गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। आज के प्रोग्राम का आगाज़ हम करते हैं एक मौजू के साथ, और वो है अनकंडीशनल लव। जब इसकी हम बात करते हैं, बहुत से रिश्तों में हमें नज़र भी आ रहा होता है कि वो अनकंडीशनल लव होता है जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ इन्वेस्ट करते हैं। इट्स ऑलवेज गिव एंड गिव, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम अपने पेरेंट्स के साथ जब इस रिश्ते को डिस्कस करेंगे, पेरेंट्स और बच्चों का रिश्ता या सिबलिंग्स का रिश्ता, कुछ रिश्ते ऐसे नहीं, ब्लड रिलेशंस की मैं बात करूँ, वाकई बड़े सेल्फ लेस रिलेशंस होते हैं और होने भी चाहिए। बट हम अपनी सोसाइटी में ये देखते हैं कि कुछ ऐसे वाक़यात हमारे सामने आ जाते हैं, कुछ ऐसे इंसिडेंट हमारे सामने रिपोर्ट हो जाते हैं, कुछ ऐसी वीडियोस हमारे सामने आ जाती हैं कि जिसकी वजह से फिर हम ये देख रहे होते हैं, ये सोच रहे होते हैं कि आखिर ये क्या हो रहा है, हम इन मामलात से बच क्यों नहीं रहे। ओल्ड एज होम आप ज़रा विज़िट करके आए ना किसी दिन, वहाँ पे जो स्टोरीज़ होती हैं वो सुन कर आएँ किसी दिन, ज़रा बैठें आधा घंटा उनके पास और उनसे पूछें उनकी ज़िंदगी कैसी गुजरी, वो यहाँ पे क्यों मौजूद हैं। तो आप अपने आप से फिर सवाल कर रहे होते हैं कि एज अ सोसाइटी वेयर आर वी हेडिंग टू। कुछ को तो याद भी नहीं होता कि उनके साथ क्या हुआ, क्योंकि बहुत सारी बीमारियों का ऐसे शिकार होते हैं कि उनकी यादाश्त ही नहीं होती, उनको तो पता ही नहीं होता किधर हैं, क्या है। तो मैं ये बात सोचती हूँ कि कैसे बदकिस्मत औलाद होती है वो, कि जो ऐसे माँ बाप को छोड़ देती है और ऐसे माँ बाप को ऐसे दरबदर कर देती है कि उनके इर्द गिर्द उनका जानने वाला भी कोई नहीं होता और अपने दिमागों में जस्टिफाई कर रहे होते हैं जी उनको तो कुछ याद ही नहीं है तो हमने छोड़ दिया। वो जो खिदमत का मौका होता है ना, वो आप किसी तरह गवा देते हैं। जो सेल्फलेस लव, आपने बड़ी अच्छी एक टर्म आपने यूज़ की है, और सेल्फलेस लव ये बड़ा ज़रूरी है कि आप बस सेल्फलेस हो जाते हैं और आप वो प्यार दे रहे होते हैं। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। अनकंडीशनल जो वर्ड है ना, मैं कहती हूँ अनकंडीशनल तो कुछ भी नहीं होता। माँ अपने बच्चे से प्यार करती है, वो भी एक कंडीशन होती है कि वो उसका बच्चा है तो वो उससे उतनी प्यार करती है। देयर इज अ कंडीशन, ठीक है। तो अनकंडीशनल मैं कहती हूँ कि इसकी जगह ना बड़े प्यारी टर्म आपने यूज किया और वो ये सेल्फलेस। आपको सेल्फलेस होना होता है, जिस तरह माँ अपने बच्चे के लिए सेल्फलेस होती है, बाप अपनी औलाद के लिए सेल्फलेस होता है। इस तरह से ये सेल्फलेस लव होना चाहिए। ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। आज आगे चल के हम प्रोग्राम में सिर्फ इसके बारे में बात भी करेंगे कि कितना ज़रूरी है कि हम कोई ऐसा इन्वायरमेंट अपने बच्चों के लिए क्रिएट करें कि वो एक गैप उनको फील ना हो, कि वो जब ऐसी सिचुएशन में हो या कभी उम्र के इस हिस्से में हो कि वो अपने माँ बाप को दरबदर ना करें। क्या ऐसी चीज़ें हैं, क्या ऐसे ट्रॉमास बच्चों के माइंड में होते हैं, उनकी ज़िंदगियों में होते हैं, जिनको केटर करना एक छोटी एज से बहुत ज़रूरी है, ताकि ये ट्रॉमा इतना कॉम्प्लेक्स ना हो जाए कि बच्चों को समझ ही ना आए कि वो ठीक कर रहे हैं गलत कर रहे हैं। क्योंकि हम जब ऐसे लोगों को कुछ करते देख रहे होते हैं, ऐसी कहानियाँ हमारे सामने होती हैं कि हम कहते हैं ये कोई कैसे कर सकता है। सही बात है। ये सवाल हम अपने आप से पूछते हैं कि ये हो कैसे सकता है, ये हो कैसे रहा है। आज इस मौजू में तो बात करेंगे सभी, लेकिन आज हम इसके अलावा एक और मौजू भी छेड़ेंगे। वो ये है कि बड़ों का किसी न किसी हॉबी में होना कितना इंपॉर्टेंट होता है, कोई ना कोई काम करना कितना इंपॉर्टेंट होता है। जब अपने आप को मसरूफ़ रखते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा फील भी करते हैं, और आपके अपने इन्वायरमेंट के लिए वो कितना ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये बात नहीं होती कि अच्छा नहीं मैं बड़ा हो चुका हूँ, आई कैन टेक केयर ऑफ माई पेरेंट्स फाइनेंशियली एंड एवरीथिंग। नो, दैट्स इंपॉर्टेंट एज वेल, बट स्टिल वो जो एक अपनी रूटीन होती है ना, वो मैनेज करना बड़ों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि किसी ना किसी हॉबी में हो, कोई ना कोई काम कर रहे हो, जितनी भी एनर्जी लेवल्स उनके होते हैं, बिकॉज ज़्यादा एनर्जी लेवल्स ड्रॉप कर रहे होते हैं, बट वो अगर कुछ ना कुछ करते रहेंगे तो वो ज़्यादा आगे रहेंगे, ज़िंदगी में जुड़े रहेंगे। तो ज़िंदगी की रमक है वो बाकी रहती है और रहनी चाहिए। तो ये मौजूआत है जिस पर आज हमें बात करें, लेकिन छोटी सी ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। ब्रेक से वापस आएंगे, रहिए हमारे साथ। ये है राइजिंग पाकिस्तान। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब ज़रा बात करते हैं थोड़ा पेरेंट्स और बच्चों के रिश्ते के ऊपर। हमने कुछ ऐसे वाकयात देखे सोशल मीडिया पे, आए दिन ही कहीं ना कहीं हम कोई ऐसी बात सुन रहे होते हैं कि
بچے نے والدین پر, بوڑھے ماں باپ پر تشدد کیا. سے ویڈیوز بھی ہمارے سامنے آئی ہیں. یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو میں بس وربلی یہاں پہ بیٹھ کے مطلب میں ایسے ہی بات کر رہی ہوں, بٹ ہم سب نے ویڈیوز ایسی کچھ دیکھی ہوئی ہیں. گھر سے نکال دیا, اولڈ ایج ہوم بھیج دیا, بڑھاپے کی, اور پوری زندگی جو ہے وہ والدین بچوں کو دے دیتے ہیں ان کی تربیت کے لیے, ان کی گرومنگ کے لیے, پڑھا لکھا کر اس قابل بناتے ہیں کہ بچے کسی مقام پر ہوتے ہیں, لیکن جیسے کسی مقام پہ پہنچتے ہیں تو پیرنٹس کو نگلیکٹ کر دیتے ہیں, بالکل خیال رکھنا بند کر دیتے ہیں, رابطہ بند کر دیتے ہیں. ماں کال کر رہی ہے تو, یا باپ کال کر رہا ہے تو بار بار یہ کہنا بزی ہوں, بار بار کال کر رہے ہیں, پتہ نہیں کیوں اتنی کالز کر دیتے ہیں. ہم ایک فرسٹریشن کا شکار ہو جاتے ہیں. ایسی کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ کیونکہ یہ رشتہ تو انکنڈیشنل سا ہے. اس کی تو یہ سمجھ سے باہر ہمارے بھی بعض اوقات چیز آ جاتی ہے کہ ایسی کون سی چیزیں, ایسے کون سی باتیں ہیں, ایسے کیا ٹراماز ہوتے ہیں بچوں کی زندگی میں جو کہ اتنا ڈسٹنٹ کر دیتے ہیں والدین سے, یا ایسی کیا چیزیں جو کہ کسی کے دماغ میں چل رہی ہوتی ہیں کہ ہم اتنا ایک گیپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ بعد میں جب ایسے واقعات ہوتے ہیں تو ہم سب گھروں میں بیٹھ کر کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہوتے ہیں اور ہم یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ کیسی بدقسمت اولاد ہے کہ جو اپنے ماں باپ کی خدمت نہ کر سکی یا ان کی دعا نہ لے سکی. تو آج اس حوالے سے بات کریں گے کہ کون کون سے ایسے فیکٹرز ہیں جن پر کام کرنے کی ضرورت ہے. پیرنٹس ابھی جو ہمارے بچے چھوٹے ہیں جس ٹائم پہ, کیسے ایک بانڈ ڈیولپ کر سکتے ہیں, کس طرح سے ایسا ایک رشتہ بنا سکتے ہیں کہ بچے آگے چل کے بھی, میں خیال رکھنے کی بات صرف یہاں پہ نہیں کری, میں ایک بانڈنگ کی بات کر رہی ہوں کہ 10-10 دن 8-8 دن کئی گھنٹے پیرنٹس سے رابطہ ہی نہیں ہے, پیرنٹس کس حال میں پتہ ہی نہیں ہے. سے واقعات بھی ہم نے دیکھے ہیں ابھی. بالکل ایسے بہت سے واقعات رپورٹ بھی ہوتے ہیں. جو سبین آپ نے بات کی نا کہ اچھا ہم کیا کریں اس وقت, یہ بڑا امپورٹنٹ ہے چونکہ جو ہو رہا ہے وہ کنسرننگ ہے. ٹھیک کیسے کرنا ہے, اٹس ویری ویری امپورٹنٹ. آج اس موضوع پہ بات کریں گے. ہمیں جوائن کیا ارم رضوی نے, لائف کوچ. السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام, تھینک یو فار انوائٹنگ. سو گڈ ٹو ہیو یو ارم. جب ایسا کوئی واقعہ آپ کی نظر سے گزرتا ہے, واٹ ڈو یو فیل اباؤٹ اٹ؟ شعیب, میری تھاٹ تھوڑی سی یوں ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ پہلے تو ہمیں اس آزمائش میں نہ ڈالے. آمین. اور دیکھیں جو بچے یہ کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے جسٹیفائڈ ہوتا ہے, ریزنز ہوتی ہیں ان کے پاس. کیونکہ سوچیں نا, جب وہ اپنے دوستوں میں بیٹھ کے بتائیں گے یا اپنے سسرال میں بتا رہے ہیں, یا بیوی ان کی جس سے بھی وہ کر رہے ہو, ویسے تو یہ بچے نہیں ہوتے, یہ بڑے ہوتے ہیں, تو یہ اولادیں جو ہوتی ہیں تو یہ جسٹیفائڈ ہوتی ہیں ان کے ذہن میں. مطلب وہ ریزنز, جب کوئی کہے نا کہ کیوں بھیجنا ہے, تو وہ ریزنز ہوتی ہیں. تو ان کو نہیں پتا کہ وہ غلط. سوچیں نا, اگر ان کو یہ پتا ہو کہ یہ تو میں زیادتی اور ظلم کر رہا ہوں, تو وہ نہیں کریں گے. تو وہ جو ریزنز ہیں ہر فیملی کا جس کے ساتھ یہ ہو رہا ہوتا ہے, ایک تو اس کو جنرلائز کرنا تھوڑا سا غلط ہے, کیونکہ کہیں پہ کچھ پیرنٹس ایسے تھے جنہوں نے جوانی ایسی گزاری کہ جس میں بچے پھر جب وہ پاورفل ہوئے ہیں تو ان کو اپنا ٹراما یاد ہوتا ہے. تو یہ بھی یاد رکھیں کہ بہت ساری ایسی فیملیز وہ بعد میں جب معافی مانگتے ہیں اپنے بچوں سے کہ میں نے تمہارے ساتھ ایسے کیا تھا, لیکن وہ ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے. ان کے بچے خود ایک بروکن سول ہوتے ہیں, اور ان کے اندر وہ برداشت, کیونکہ جب آپ کے اندر ہمت آ جائے, جوانی آ جائے, پیسہ آ جائے, ہر وہ چیز جس کی وجہ سے آپ اپنے پیرنٹس سے پہلے دبتے تھے وہ آ گئی, اور اب وہ بوڑھے ہو گئے, ان کے ہاتھ سے چیزیں جا رہی ہیں, اب وہ آپ سے پیسے مانگ رہے ہیں, تو وہ پھر آپ کا ٹراما سائیکل ریپیٹ ہوتا ہے. تو اس لیے دیکھیں, پہلے تو یہ ہر جگہ پہ جہاں آپ کو پتہ چلے کہ اس طرح کا ہے, آپ کبھی بیٹھ کے ان اولادوں سے بات کریں تو وہ آپ کو بڑا جسٹیفائڈ بتائیں گے کہ بھائی یہ مسئلہ ہے, یہ صبح سے یہ کر رہے ہوتے ہیں گھر میں, یہ اس طرح تنگ کر رہے ہوتے ہیں, یہ جھگڑے کر رہے ہوتے ہیں, ایسے کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ سمجھنا دونوں طرف کی رسپانسبلٹی ہے. دیکھیں, ایک وہ بزرگ ہیں جو عمر کے ساتھ ساتھ بہت وائز ہو جاتے ہیں, بہت سمجھدار ہوتے ہیں, اور ایک وہ ہیں جو بالکل بچے ہو جاتے ہیں, مطلب بالکل ایکسٹریملی چھوٹی چھوٹی سی بات پہ مطلب کبھی چیزیں پھینک دینا, کبھی کچھ کر دینا. آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کے گھر میں کوئی تو سبلنگ میں کوئی ایک سمجھدار ہو, کوئی رشتہ دار ہو, کوئی داماد ہو, کوئی ہو, تو آپ کی ذمہ داری ہے یہ سوچتے ہوئے کہ نہیں بھائی یہ میرے پیرنٹ نہیں ہیں اور مجھے پیچھے کر دیا جائے گا. آپ کو چاہیے کہ آپ جا کے ان سے کہیں کہ بھائی ان کی کاؤنسلنگ کروائیں, ان کی تھیراپی کروائیے. کبھی کبھار چھوٹی چھوٹی میڈیٹیشن کی ایکسرسائزز سے فرق پڑتا ہے, تو اور دونوں کی کروائیں. جن بچوں میں انرجی کا یا ٹراما کا اتنا بوجھ ہے کہ وہ اپنے پیرنٹس کے ساتھ یہ ظلم کر گئے, اور وہ پیرنٹس جو کہ واقعی اس عمر میں جا کے بھی شاید ظلم کر رہے ہوں, بہت اچھے بچے ان کے, لیکن انہوں نے اس طرح کی کچھ اب بلٹ اپس کر دی ہوں کہ بچے گھر کے سکون کے لیے کر رہے ہوں کہ بھائی میری اولادیں میرے ماں باپ سے غلط چیز سیکھ رہی ہیں. تو پوائنٹ اس کے رحم تو دونوں جگہ کرنا ہے. تو وہ اس کا دامن اگر بالکل ہی چھوٹ چکا ہوا ہے, بات بہت زیادہ آگے نکل چکی ہوئی ہے, تو پھر اٹ از امپورٹنٹ کہ انوالو پیپل, اینڈ پیپل جو دیکھ رہے ہیں, جن کو دکھائی دے رہا ہے کہ ظلم ہو رہا ہے, وہ پلیز تھوڑی سی آواز اٹھا کے تھیراپیز کی طرف, کاؤنسلنگ کی طرف گروپ بنوائیں. میں نے بڑا کلوزلی دیکھا ہے کہ ایک عمر میں جا کے بزرگوں کا سرکل ختم ہو جاتا ہے, تو یہ زیادتی ہے.
वो बच्चों में इतना इन्वॉल्व होते हैं कि उनके दोस्त या तो दुनिया से गुजर चुके होते हैं या फिर वो दूसरे शहरों में होते हैं. आप जहाँ भी रहें, आप ट्राई करें अपने पेरेंट्स का एक सर्कल बने आपका, मोहल्ले का. शाम को 2 घंटा वो दोस्तों के साथ हों, वो बाहर बैठ के हुक्का पिएं, कुछ भी करें, और कुछ भी करें, कितना भी लेट आ रहे हैं. आप ये फिर ना कहें कि यार रात को 10 बजे घर आ रहे हैं. उनका एक वेंट आउट होना चाहिए ताकि वो वेंटिंग आउट वो घर पे ना करें, एक्सप्रेस कर सकें. दोनों करें ना काम. बड़ा सिर्फ जरूरी है बुजुर्गों कि का थोड़ी, जवानों का भी है कि वो क्योंकि आपने बड़ी इंपॉर्टेंट बात की रम कि भूल जाते हैं पेरेंट्स के उनकी अपनी भी एक ज़िंदगी है बच्चों को बड़ा करते करते. टाइम नहीं बचता उनके पास, उसके बाद उनकी प्रायोरिटीज़ बदल जाती हैं, और जब प्रायोरिटीज़ बदल रही होती हैं तो वाकई जो दोस्त पूरा एक सर्कल है वो कहीं पीछे रह जाता है. और जब वो पॉइंट आता है कि बच्चे बड़े हो जाते हैं और बच्चों का एक सर्कल अपना होता है कि वो पेरेंट्स को भूलना शुरू हो जाते हैं या अपनी ज़िंदगियों में इतना बिजी हो जाते हैं, तो वहाँ पर पेरेंट्स अकेले रह जाते हैं. बिल्कुल. अच्छा, एक तो ये वाला बड़ा इंपॉर्टेंट आपने पॉइंट रेस किया कि ये इसका सोल्यूशन आपने बताया कि कैसे उनके सर्कल को आप रखें और ख्याल करें कि वो एक्सप्रेस करें ये चीज़ें जाके. एट द सेम टाइम हम बहुत से पेरेंट्स को स्ट्रिक्ट भी देखते हैं. हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा बच्चों को डांट डपट करना, स्पेशली फादर्स के पर्सपेक्टिव से मैं बात ज़रूर करूँगी कि मैंने तो मदर्स को भी देखा है. मदर्स भी होती है, लेकिन हमने हमेशा देखा है ना कि अब्बू को ये नहीं बताना, हाँ, अब्बू के पास ये नहीं लेके जाना, अब्बू से इस चीज़ का जिक्र नहीं करना, परमिशन अब्बू से लेते हैं, आपको यहाँ जाने से अब्बू मना कर रहे हैं. जो गुड कॉप बैड कॉप का एक कॉन्सेप्ट घर के अंदर चल रहा होता है कि कोई एक पेरेंट जो है वो स्ट्रिक्ट होता है और दूसरा पेरेंट जो होता है वो लीनिएंट होता है. ऐसे में क्या ये भी एक चीज़ दूरी बढ़ाती है या एक पेरेंट के लिए जो है वो नफरत पैदा कर रही होती है? क्या एक बैलेंस क्रिएट करना घर में बहुत ज़रूरी होता है कि हमेशा विलन एक को ना बनाया जाए बल्कि आप दोनों एक बैलेंस, एक स्ट्रैटेजी के साथ चलें? सो क्या ये भी एक फैक्टर है? यू हैव आंसर्ड इट. और ये बड़ी ज्यादती है. ये आप देखेंगे कि हमारी जनरेशन में भी आप देखेंगे कि जब हम अपब्रिंग हो रहे थे तो अम्मी जो थी वो सारा कुछ अम्मी के हाथ में था. हाँ. सारा कुछ. लेकिन पीछे से ये आता था कि तुम्हारे अब्बू जब आएंगे तो बताएंगे तुम्हें. और जब अब्बू आते थे तो वो अम्मी ही होती थी जो कहती थी कि डांटे. वो कहते थे इतनी बड़ी बात ही नहीं है, लेकिन अम्मी कहती थी कि करें. तो इसकी वजह से बच्चों का वाकई फादर्स के साथ एक खिंचाव हो जाता है और मदर्स के वो बड़े प्रोटेक्टिव हो जाते हैं. फिर इसी वजह से हमने देखा है कि जब एज बढ़ती है, बच्चे जब बड़े होते हैं तो माँ का होल्ड बढ़ जाता है. वो जो सारी ज़िंदगी कमा के बाहर मेहनत करके पसीने से घर में जंग से होकर आता था, वो बेचारा जो है घर में फिर कोने में न्यूज़पेपर पकड़े सारी ज़िंदगी बाकी की 20 साल 30 साल हमने इस तरह देखा है. ये ज़्यादती है. वन ऑफ द थिंग्स दैट मैं और मेरे हस्बैंड करते हैं वो यही है कि हमने बच्चों को कंफ्यूज रखा हुआ है. तो मेरे बच्चों को ये पता है कि जब ये वाला ट्रिगर होगा तो दूसरा वाला साथ नहीं देगा, ये ट्रिगर होगा तो ये साथ नहीं देगा. तो बच्चे हमारे आपस में फिर मिल के सिबलिंग्स वर्कआउट करते हैं कि उनको ये मालूम है कि ये टीम अप हो जाते हैं जब ट्रिगर हो. तो उसमें देयर इज़ नो सच थिंग कि अम्मी ने कुछ किया है तो मैं बाबा को जाके शिकायत करूँ तो बाबा जो है सुनेंगे. तो बाबा तो कहते हैं वो भाई हैंडल करो. और बाबा जब नाराज़ हो तो फिर अम्मा जो है वो साइड में बैठी होगी कि नहीं भाई आज तुमने बाबा को गुस्सा कर दिया. सो देयर इज़ नो सच थिंग कि जब वो डांट भी रहे हो ना, अगर आप फादर एज या एज अ मदर डांट रहे हैं, प्लीज़ एक तो मेरा हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है बीच में ना पड़ें. लेट इट बी देयर बॉन्ड. वो जब डांट रहे हैं, वो जब सजा दे रहे हैं, ट्रस्ट करें. आपका दिल बड़ा दुखेगा कि मेरा पार्टनर ऐसे कर रहा है, लेकिन ट्रस्ट द प्रोसेस. और बाद में सुकून में, खामोशी में, बच्चों को ना पता चले तब अपने पार्टनर को समझाएं कि मुझे लगता है आप थोड़ा ज़्यादा कर गए थे और कल थोड़ा सा आप यूं कीजिएगा, मैं ऐसे करूंगी. टीम अप करें ताकि ये बच्चे जब पंख लग के जब उड़ जाएंगे अपनी अपनी जिंदगियों में तो आपकी टीमिंग भी तो हो ना पीछे. आप क्या करेंगे जब ये बच्चे नहीं होंगे? वन ऑफ द रीजंस ये बुजुर्ग जो चिड़चिड़े हो जाते हैं या बच्चों से बहुत ज़्यादा उनको लगाव जाता है कि मुझे छोड़ के चले गए खाने पे, तुम मैं एक चली चलती तो क्या होता, इस तरह की चीज़ें होती हैं. वो जो मैरिड कपल की लाइफ है उसमें इंटरप्शन आ जाती है बहुत ज़्यादा. वो इसी वजह से भी होती है कि आपने अपनी कोई बॉन्डिंग की नहीं. नंबर 1 आपस की बॉन्डिंग. नंबर 2 अपने साथ आप खुश नहीं हैं. आपके पेरेंट्स ने ज़िंदगी गुजारी आपके पीछे, उनकी कोई हॉबीज़ दिखती है? किताबें पढ़ते हैं, लिखते हैं, या फिर कोई लैंग्वेज पढ़ने का शौक़ है, या कहीं ज़ाकरी करते हैं जाके, कुछ भी, मतलब एक कुछ नहीं कर रहे थे वो. तो ये बच्चों की जिम्मेदारी है व्हेन यू आर टर्निंग इन योर अर्ली 20s, जब आप इन यूनिवर्सिटी चीज़ों में जाएं, आप अपने पेरेंट्स को जिम्मेदारी से किसी न किसी हॉबीज़ में डालें. और कोई भी हॉबी बनाने के लिए आपको 21 से 50 दिन का टाइम चाहिए. रोज़ करना है आपको 1 मिनट, और वो चीज़ आपकी आदत बन जाएगी. तो ये आज हमारी भी जो उम्रें हैं हमें चाहिए. मैं अपनी अम्मी के साथ बहुत ज़्यादा, अब्बू के साथ बहुत ज़्यादा करती हूँ कि आप वॉक किया करें. शुक्र है उनका नेटवर्क एक बन गया. जब वो इस्लामाबाद नए नए आए तो बड़ा वो डिसहार्टेड थे, लेकिन ये कि अब वो हो गया है उन्होंने. लेकिन आपको थोड़ा सा रोज़ आना,
पेरेंट्स की आदतें चीज़ें ऐसी बनानी है, क्योंकि मैं आपको बता रही हूँ, दिस इज़ फॉर द लिसनर्स, आपको पता नहीं चलेगा आप वो वाली औलाद हो जाएंगे जिनके बारे में जिक्र हो रहा है, आपको पता भी नहीं चलेगा, क्योंकि मैंने कहा ना कि जब आप वो जुल्म कर रहे होंगे जस्टिफाइड होता है, आपको मालूम ही नहीं होगा आपको मालूम ही नहीं है आप वो जुल्म कर गए हैं, तो वो जुल्म आप ना करें, अल्लाह आपको उस आजमाइश में ना डालें। सो इट इज़ इम्पोर्टेंट कि ये आपकी जिम्मेदारी है, जिस तरह उन पेरेंट्स ने जवानी में आपको कोर्सेस करवाए, आपको पैशन दिलवाया, गोल सेट करवा रहे थे, ख्वाब क्यों नहीं है तुम्हारा, चिढ़ते थे क्यों कुछ बनना नहीं चाहते, पढ़ क्यों नहीं रहे, आपको ये रिवर्स करना है उनके साथ। दुनिया गोल है, मकाफात अमल है, आपको दोबारा करना है ये उनके साथ, ये साइकिल खत्म नहीं होता। और आप याद रखें, आप जिस तरह अपने पेरेंट्स को गाइड कर रहे हैं, जिस तरह उनकी जिंदगी का मकसद बना रहे होंगे, ताकि ये वो पेरेंट की तरफ ना जाएं जिनके बुढ़ापे ऐसे हैं कि अकेले रह गए हैं, आपकी औलादें आपको देख रही हैं, वो आपसे सीख रही हैं, क्योंकि वो छोटे छोटे बच्चे देख रहे होते हैं कि मेरे माँ बाप कितना ख्याल कर रहे हैं अपने माँ बाप का और इस तरह करते हैं। तो जो हरकत आप चाहे कॉन्शियस में अनकॉन्शियस में अपने पेरेंट्स के साथ करते हैं, उनको ओल्ड एज होम भेज देते हैं। बाय द वे, पाकिस्तान का ओल्ड एज होम की जो पॉपुलेशन का जो नंबर है वो 20 से 30% बढ़ता जा रहा है हर साल। ओके। तो आप सोचें वहाँ पे ऑलरेडी इतने सारे हैं और बढ़ते ही जा रहे हैं, क्योंकि और अब यूँ होता जा रहा है कि ख़ास तौर से जिनको डिमेंशिया या अल्जाइमर हो रहा है, उनको तो सुबह सुबह गाड़ी से जाके छोड़ के, क्योंकि उनको याद भी नहीं रहेगा, दूसरे शहर में जाके छोड़ के आ जाते हैं दरवाजे पे, कि इनको याद भी नहीं रहेगा, इनके हाथ में फ़ोन ना हो, कोई पेपर ना हो, कुछ ना हो। इतने केसेस बढ़ गए हैं इस चीज़ के, ओल्ड एज के। तो संभाला नहीं जाता ना ये, तो आप ये याद रखिए, आपके बच्चे देख रहे हैं, आपके देयर इज़ अ सर्कल ऑफ लाइफ, और ये चीज़ वापस आएगी, तो उस तरफ ना जाएं। और जिनके माँ बाप अभी ठीक हैं, हिम्मत रखते हैं, आप प्लीज़ उनके साथ ये एक्टिविटीज़ करें, उनको ज़िंदगी का मकसद दें, अलग घर में रखें, कोई बात नहीं। अगर आपको कभी ये लगता है केयर टेकर के साथ उनको 1 बेडरूम अपार्टमेंट में रखें, आप अफोर्ड कर सकते हैं, लेकिन हर कुछ घंटों में चेक तो करें, खुद ख्याल रखें। मैं हमेशा बात ये करती हूँ, हमेशा हम शो में यही बात करते हैं कि उन पेरेंट्स ने, जब आप इस काबिल थे, लिटरली आप चल भी नहीं सकते थे जिस टाइम पे, क्या आपके पेरेंट्स ने केयर टेकर्स के हवाले बस कर दिया था? क्या आपको एक अपार्टमेंट में रख दिया था, केयर टेकर्स के हवाले कर दिया था? कि वो जो मैंने बाय द वे एक फैमिली के साथ ही डिस्कशन की थी, और उसका काउंटर ये आया था कि भाई मेरे ऊपर तो उन्होंने मेहनत 2 साल की है ना, ये तो हमें पता नहीं वो कब तक हैं। ये मुझे आंसर आया था, ये मैंने बाकायदा की थी, और ये बात मुझे तब से लगी हुई है दिल में, कि जो कहते हैं ना कि जब आप उनसे कहें कि यार आपको भी तो चलना सिखाया, तो कहते भाई वो 2 साल की मेहनत थी, बस 2 साल के बाद तो मैं हो गया, पढ़ाया लिखाया, वही तो। अब वो ये कहते हैं कि देखें, अगर मैं फिर भी कहती हूँ, चले ये भी जस्टिफाइड है उनके दिमाग में, आप अगर उनको केयर टेकर दें, उनके पास रोज़ाना शाम को एक चाय पीने चले जाएं, या सुबह का एक नाश्ते का रखें, वीकेंड पे बच्चे लेके जाएं, कि वीकेंड का हमारा जुम्मा जो है वो शाम आपके साथ है, हफ्ता हम आपके पास गुजारेंगे। जैसे वेस्ट में भी होता है इसी तरह कि यू नो दे गेट वेरी इंडिपेंडेंट, कि वो ग्रैंड पेरेंट्स के पास वीकेंड पे आ रहे हैं, छुट्टियां गुजारने आ रहे हैं, बच्चे छोड़ें वहाँ पे, आपकी टीनेज बच्चे, उनको छोड़ें कि अब तुम ख्याल करो उनका। तो वो जो अलग रहना है, चलो आप किसी टॉक्सिकनेस से दूर रहने के लिए कर रहे हैं, लेकिन दे आर स्टिल योर पेरेंट्स। ऑल्सो ये जो हम जस्टिफाइड भी बार बार कह रहे हैं, वो एक कॉन्टेक्स्ट में हम बात कर रहे हैं, और वो ये कॉन्टेक्स्ट ये है कि आपके माइंड में आपने जस्टिफिकेशंस क्रिएट किए हुए हैं, वो एक्चुअली इट्स नॉट जस्टिफाइड नहीं है, वो हो सकता नहीं है। एग्जैक्टली, आप अगर उनको छोड़ रहे हैं, कोई नेमुल बदल नहीं है, आप अगर कोई जुल्म कर रहे हैं, तो इट्स नेवर जस्टिफाइड। एक रात का भी हिसाब नहीं चुका सकते, व्हाट टू टॉक अबाउट 2 इयर्स। एग्जैक्टली, तो आपके माइंड में एक चीज बनी हुई है, और ये कहने का मकसद सिर्फ ये है कि आप अपने माइंड में एक जस्टिफिकेशंस क्रिएट करते रहते हैं, एंड फॉर दैट यू नीड थेरेपी। एब्सोल्युटली। अच्छा, थेरेपी भी हमें मजीद बात करें, छोटी सी ब्रेक लेते हैं। हम जब ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे कि जो हम थेरेपी की बात करें, आई थिंक कि जो पेरेंट्स की थेरेपी है, इट्स मोर चैलेंजिंग, ये उनको कहना या उनको काउंसिल करना कि अच्छा थेरेपी की तरफ चलते हैं, मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा चैलेंज है, बट कैसे इस पर हम काम कर सकते हैं, विल टॉक अबाउट इट आफ्टर द ब्रेक। स्टे विद अस। अब्बू और चाचू भी तो आप ही की वजह से। उसे अपने काम से बहुत इश्क, और आप तो खतीजा से। शौकत तो शौकीन है। छोड़ बच्ची का हाथ। एक शर्त पे छोड़ दे,
कि तू मेरे साथ है। वेलकम बैक। राइजिंग पाकिस्तान में एक बार फिर कहते हैं खुश आमदीद। पेरेंट्स और बच्चों का मीनिंगफुल कनेक्शन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ऐसा कनेक्शन कि जिस पे फिर हम वाकई ये नज़र भी आए कि कोई ऐसा मसला, कोई ऐसी ख़बर, कोई ऐसा वाक़या हमारे सामने ना आए। ब्रेक पर जाने से पहले हमने एक बात की, 20 से 30% इजाफा हो रहा है ओल्ड एज होम्स में। इट्स अलार्मिंग एंड इट्स शेमफुल एज वेल। हम इतने अपने आप को जो मैच्योर समझते हैं, हम बड़ा अपने आप को तुरम खान समझते हैं, हम बड़ा समझते हैं कि हमने ये भी कर लिया, वो भी कर लिया, हमारा ये भी एक्सपोजर है, वो भी डिग्री है, वो भी कोर्स है, हम यहाँ पहुँच गए, वहाँ पहुँच गए, ये हासिल कर लिया, वो हासिल कर लिया, ये अचीवमेंट, ये मेडल। अगर हम अपने इश्यूज़ को सॉल्व नहीं कर पा रहे तो हम क्या कर रहे हैं? वी आर फेल्ड एक्चुअली। इरम से हम इस पर बात भी करेंगे। इरम, ये जो चीज़ों को हल करना होता है, अगर हम चीज़ों को हल नहीं कर पा रहे, आई एग्री कि समटाइम्स ज़िंदगी में ऐसी सिचुएशंस आती हैं कि जिसमें आपको लगता है कि अच्छा मैंने इतनी कोशिश कर ली कि वो हल नहीं होता, फिर आप उसका एक बेहतर हल फिर भी निकालते हैं कि अच्छा अब इसमें भी कोई टॉक्सिसिटी नहीं होनी चाहिए। बट हम इतने अशरफुल मखलूक़ात हैं, हम हर चीज़ को हल करने का अल्लाह ताला हमें ज़ाहिर सलाहियत देता है कि हम कर पाते हैं। इस कनेक्शन को हम ठीक क्यों नहीं कर पाते? जो ख़राब समहाउ हो गया, किसी वजह से हो गया, बट आई थिंक हम कर सकते हैं ठीक। उसको मुश्किल होगा बट कर सकते हैं। वो चाहे थेरेपी के थ्रू करें, वो चाहे वक्त गुजारें, उनके पास बैठें, बात करें, हो सकता है समटाइम्स डिप्लोमेसी करें। यू हैव टू डू इट एक्चुअली टू मेक इट राइट। यस, कैसे करें? देखिए, द पॉइंट इज मैं बहुत बड़ी फैन हूँ ऑन सपोर्ट सर्कल। मैं कहती हूँ जो भी कहता है ना कि मैंने अकेले अपने बच्चे पाले हैं, अकेले किया है, मैं नहीं मानती इस बात को। कोई ना कोई पीछे साथी होता है, कम से कम ज़बान के ज़रिए होता है, कोई मोटिवेट कर रहा होता है आपको। तो ये लोग बड़े सेल्फिश होते हैं जो कहते हैं कि ये मेरा अकेला किया हुआ है, मैंने अपने बच्चों को खुद पाला है। वो छोटी सी खाला का भी एक रोल था इसमें, फुप्पो का भी रोल था, सबका रोल होता है कहीं ना कुछ अरसे के लिए चाहे होता हो। तो मैं बिलीव करती हूँ सपोर्ट सिस्टम में, और मैं ये हमेशा मानती हूँ मेरे घर में या मेरे आगे पीछे भी मैं यही गाइड करती हूँ। कोई प्रॉब्लम आती है, ज़रूर आपके सर्कल में कोई होता है जिसकी वो बात मानता होगा शख्स। अब आप एक कैरेक्टर उठाएं जो कि टॉक्सिक है, कोई ना कोई होगा जिसका उसको डर होगा कि ये मेरे बारे में बुरा ना सोचे, या ये मेरी इमेज बड़ी अच्छी है इसकी नज़रों में, ये ख़राब ना हो जाए। आप यू टेक हेल्प फ्रॉम दोज पीपल। कभी कभार कोई दामाद होता है, कभी कभार कोई आपके ससुराल में कोई वाइज बंदा होता है, बड़े समझदार होते हैं कि यार आप आके बात करें, आप ये करें, और ये आपको बार बार करनी पड़ती है। वही बात है कि जब बचपन में आप पूछते थे कि ये क्या है और वो कहें गमला, फिर आप पूछें क्या है, फिर गमला, फिर क्या है, तो माँ बाप के साथ भी इसी तरह करना है कि फिर बताएं, फिर बताएं, फिर बताएं। और आप देखेंगे कि ये एक ज़िंदगी का हिस्सा है टू स्टे लाइक दिस। दी ओनली थिंग जो कि मैं बार बार सोल्यूशन की तरफ फिर आती हूँ, थेरेपीज़ आप एज औलादें प्लीज़ लें। अगर आपको लगता है आपकी एनर्जी बहुत उनसे नेगेटिव हो रही है, टॉक्सिक हो रही है, अब्बू ने जब कुछ कहा तो मुझे गुस्सा आ गया, तो पता नहीं मुझे क्यों गुस्सा आ जाता है जब वो इस तरह करते हैं, क्योंकि बचपन में उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया था। प्लीज़ आप थेरेपी लें, आप अपना इलाज कराएं, माफ़ करना सीखें। और जाने दें ये कहते हुए कि कुरान में लिखा है कि उफ़ भी नहीं करना है। तो ये सोचते हुए करें ना कि भाई कोई बात है जिसकी वजह से लिखा है कि चाहे वो काफिर हो लेकिन आप उफ नहीं करेंगे। तो इसको सोचते हुए आप अपनी थेरेपीज़ ले। लेट गो वाली एनर्जी की थेरेपी होती हैं। कुछ ग्रुप्स होते हैं जो इकट्ठे होते हैं, पेरेंट्स जो टॉक्सिक बच्चे जो ट्रॉमा से निकले होते हैं उनका ग्रुप्स होते हैं। अब आप वाकई हर चीज़ पाकिस्तान में, अब आप ये नहीं कह सकते कि वेस्टर्न वाला है। मैं खुद लास्ट वीकेंड एक ग्रुप से आई हूँ जो कि एनर्जी हीलर्स थे, कि कोई बात आपको बहुत जहन पे बार बार सवार है और आपको लग रहा है गलत कर दिया मैंने या मेरे साथ गलत हो गया, तो जस्ट लेट गो ऑफ दैट एनर्जी कि ये इंसान हूँ, मेरे साथ तो ये होना है। लोगों से बात करें। हमारे आपके जैसे लोग जिनके नेटवर्क्स बड़े होते हैं, कभी यहाँ लिख दें आप मैसेज कि भाई कोई गेस्ट आपका आया था, हमें उसका कांटेक्ट चाहिए, थोड़ा से प्रोग्राम्स देखते हुए इस तरह। बट द पॉइंट इज़ कि आप जवान हैं, आप तो समझ रहे हैं ना आपको चाहिए थेरेपी, आप जाइए। बुजुर्गों के लिए आपने बहुत अच्छी बात कही है कि सिर्फ ये कह देना कि काउंसलिंग चाहिए तो वो कहेंगे मैं क्या पागल हूँ। सही बात है कि मुझे तुम डॉक्टर के पास ले जा रहे हो। हाँ, कैसे कह सकते। फिर आप हेल्प लें सपोर्ट सिस्टम से अपने। कोई खाला होंगी आपकी बड़ी, कोई ना कोई होगा जिससे वो
सुनते होंगे, बात करने का शौक होगा, कोई पड़ोसी होगा, और लेकिन अगर तरीके नहीं से है आप उनको थेरेपी की तरफ भी लेके जा सकते हैं। चरम, केसेस अपने इर्द गिर्द हम कुछ ऐसे भी देखते हैं कि आपके जो पेरेंट्स हैं उनका रिलेशन अच्छा नहीं है आपस में, हर वक्त लड़ाई झगड़े घर में चल रहे हैं, मारपीट तक पे बातें हमने अक्सर देखी हैं कि वो आ जाती हैं। और फिर ज़ाहिर है जब औलाद जवान हो जाती है और जब बाप माँ को कुछ कह रहा होता है तो औलाद बीच में आ जाती है और ज़ाहिर है माँ को सपोर्ट कर रही होती है। कि हमने केसेस बहुत सारे अपने इर्द गिर्द देख रहे होते हैं। ऐसे में इतना टॉक्सिक माहौल घर का हो जाता है कि माँ को लेकर बच्चे साइड पर हो जाते हैं, अक्सर घर भी अलग कर देते हैं कि बाप के साथ रहना बड़ा मुश्किल हो गया है। ऐसी सिचुएशन में क्या किया जाए? कुछ केसेस मेरे इर्द गिर्द भी हैं, सो आई रियली वांट कि इसको एड्रेस भी किया जाए, क्योंकि हमने देखा है कि एक पेरेंट को लेकर, स्पेशली माँ को लेकर हमने देखा है कि बच्चे साइड पे हो जाते हैं, बाप अकेला हो जाता है, लेकिन बाप भी टॉक्सिक है। इसको भी हमें एड्रेस करने की ज़रूरत है कि उस टाइम पर जो उनकी आदत हैं वो टॉक्सिक हैं, कि घर में लड़ाई झगड़ा, वो थेरेपी लेने को तैयार नहीं है, वो सुनने को तैयार नहीं है, वो अपनी करना चाहते हैं घर के अंदर। और जाहिर है माँ का भी एक ट्रॉमा है पूरी ज़िंदगी का, कि वो भी अब फ्लेक्सिबल नहीं है कि वो ये बर्दाश्त कर सकें कि मैं बात सुनूंगी। तो ये एक बड़ी कॉम्प्लेक्स सी, बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी सिचुएशन हो जाती है। और ये बड़ी कॉमन क्या है, किया जाए? ये बहुत कॉमन है, क्योंकि हमने शुरू में एक बात की थी कि माएँ जो एक इमेज बनाती हैं फादर का, और वो चिढ़ में बनाती हैं। थोड़ा सा अगर आप नोट करें ना, तो देखिए जुमलों में फ़र्क होता है। तुम ऐसे करोगे तो बाबा नाराज़ हो जाएंगे, और तुम ऐसे करोगे तो तुम देखना तुम्हारे साथ वो क्या करेंगे, और तुम मेरे साथ भी क्या करें, फिर तुम्हारा बाप मुझे सुनाता है। ये जुमले बहुत कॉमन आते हैं, तुम्हारा बाप मुझे सुना, तुम्हारा बाप मेरे साथ ऐसे करता है। दूसरी चीज़ ये होती है कि नाराज़गी सिर्फ करना, कि देखो नाराज़ हो जाएंगे, फिर वो उदास हो जाएंगे तुम्हारी इस बात पे। तो हमारे पास, जिनके पास टाइम है, हम ये कन्वर्सेशन भी इसीलिए कर रहे हैं कि जिनके पास वक्त है और अल्लाह ताला ने अभी हमारी डोर खींची नहीं है, उनके लिए ये होती है कि भाई आप अपने जुमले ठीक करें। मैं बार बार कम्युनिकेशंस के उसमें यही कहती हूँ कि वर्ड्स आर सो पावरफुल कि वो एक बच्चे की इमेज उसके जहन में बना सकते हैं किसी को लेकर, चाहे वो बाप नहीं है। और वो चाहे तो तोड़ सकते हैं कि वो जब बाप सामने आएगा तो बच्चा उसको नफरत से देखे कि मेरी माँ के साथ ऐसा किया, इसने ऐसा किया। प्लीज़ पहली चीज़ तो ये कि आप ये ध्यान करें, जो कि बार बार मैं कहती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जो आदमी अच्छा शौहर नहीं रहा तो अच्छा बाप नहीं है। औरतों के साथ थोड़ा सा रिवेंजफुल ये हो जाता है। सदर ममलिकत ने फाइनेंस बिल 2025-26 पर दस्तखत कर दिए। कौमी असम्बली ने फाइनेंस बिल की 26 जून को मंजूरी दी थी। नए माली साल का बजट आज से नाफिजुल अमल होगा। बजट का हजम 176 खरब रुपए है। पाकिस्तान कुदरती हुस्न और वसाइल से माला माल मुल्क, सियाहत से ज़र मुबादला कमाने की बेपनाह गुंजाइश मौजूद। सूबों के ताउन से सियाहत के फ़रोग के लिए इक़दाम किए जाएँ, खुसूसी सियाहती जोन बनाए जाएँ, पाकिस्तान को टूरिज्म ब्रांड के तौर पर बैरून मुल्क मुतारिफ कराया जाए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की सियाहत के फ़रोग से मुतालिक इजलास में गुफ्तगू। SIFC की सहूलतकारी से पाकिस्तान में सियाहत के फ़रोग के लिए अहम संगमील अबूर। गिलगित बल्तिस्तान में कोपेमाई और ट्रैकिंग की रॉयल्टी फीस का तनाज़ा हल। सियाहती सरगर्मियाँ बहाल, खित्ते में सियाहत के फ़रोग और बैनुल अक़वामी कोपेमाओं के एतमाद की बहाली की जानिब अहम पेशरफ़। पाकिस्तान अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पुरज़्म। भारत ने पहलगाम फॉल्स फ्लैग की आड़ में पाकिस्तान पर जारहियत की। हमने भारत को फौरी और मौसर जवाब दिया। सिंतास मुआहिदा एक तरफा मुअत्तल नहीं हो सकता। भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो ऐलान जंग तसव्वुर होगा। मसला कश्मीर हल किए बगैर खित्ते में पायदार अमन मुमकिन नहीं। पाकिस्तान ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत की मजम्मत करता है। आदमी बिरादरी गजा में इसराइली मजालिम का सिलसिला बंद कराने के लिए किरदार अदा करे। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार। बिजली बिलों को सादा और शफाफ बनाने के लिए मजीद इकदाम। जुलाई से बिजली के बिलों से इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी खत्म करने का फैसला। वज़ीर तवानाई उवैस तगारी ने वज़ीर आला को खत लिख दिए। बिल में सिर्फ बिजली के असल खर्च को जाहिर करें, यही हदफ है। सारिफीन सिर्फ बिजली की कीमत अदा करें, इजाफी चार्जेस का खात्मा चाहते हैं। सूबाई हुकूमतें मुतबादिल ज़राए से महसूलात वसूल करें, उवैस तगारी।
आइंदा 15 रोज के लिए पेट्रोल की मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल की कीमत में 8 रुपये 36 पैसे फी लीटर इजाफा। नई कीमत 266 रुपये 79 पैसे हो गई। हाई स्पीड डीजल की कीमत में 10 रुपये 39 पैसे इजाफा। नई कीमत 272 रुपये 98 पैसे फी लीटर। इजाफे का नोटिफिकेशन जारी, नई कीमतों का इत्तलाक हो गया। फितनतुल खारिज और फितनतुल हिंदुस्तान। भारत रियासती सरपरस्ती में अपनी प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस नाकाबिल तर्दीद शवाहिद मंजर आम पर। DGI-SPR ने मुतादिद प्रेस कॉन्फ्रेंस में भारतीय दहशतगर्दी के नाकाबिल तर्दीद शवाहिद पेश किए। बलूचिस्तान में फितनतुल हिंदुस्तान के हथियार डालने वाले दहशतगर्दों के बयानात से भी भारतीय दहशतगर्दी के वाज़ेह सबूत मिले। इसराइली फौज की गजा में बर्बरियत जारी, 95 फलस्तीनी शहीद, 300 जख्मी। पनागज़ीन कैंप्स, रिहायशी मकानात और खैमा बस्तियों पर हमले। मशरकी गजा में इमदाद के मुंतज़िर शहरियों पर फ़ज़ाई हमले, मुतअद्दिद अफराद शहीद। रफ़ा में इमदादी मरकज़ के करीब ही बमबारी। गजा में शहदा की मजमूई तादाद 56,500 से मुतजाविज़। अमेरिका ने शाम पर आयद इक्तिसादी पाबंदियां उठा ली। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाबंदियां खत्म करने के एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। पाबंदियों के खात्मे से शाम में तामीर नौ और तरक्की की राह हमवार होगी। तर्जुमान कैरोलिन लेविट की व्हाइट हाउस में सहाफियों से गुफ्तगू। मॉनसून बारिशों और मुमकिना सैलाब का अलर्ट जारी। 5 जुलाई तक कश्मीर, इस्लामाबाद, पोटोहार, खैबर पख्तूनख्वा में मूसलाधार बारिशें मुतवक्किल। मुमकिना बारिशों के नतीजे में सैलाब का खदशा। दरियाए काबुल, दरियाए सवात और चित्राल मुंजा की नदी नालों में तुग़यानी। पहाड़ी इलाकों में लैंडस्लाइडिंग का खदशा। NDMA के मुताल्लिका इदारों को हंगामी सूरत हाल से निपटने की हिदायत जारी। और जनूबी कोरिया में एशियन यूथ गर्ल्स नेटबॉल चैंपियनशिप 5वें मैच में आज पाकिस्तान का मुकाबला मालदीव से होगा। चौथे मैच में पाकिस्तानी टीम ने जापान को 39 के मुकाबले में 79 गोल से शिकस्त दी थी। पाकिस्तान पूल बी में 8 पॉइंट्स के साथ सर-ए-फहरिस्त। अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। मैं हूं समीना राना। मैं हूं फलकनाज, साइन इंटरप्रेट। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। बाखबर रहने के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। दुरुस्त, हर वक्त, बार वक्त। सेंटर ऑफ द सेंटर है, वो कब उठ रहा है, वो कब जा रहा है, वो कब आ रहा है, उसे क्या चाहिए, उसने कहाँ जाना है, चाहिए, उसकी ये चीज चाहिए, इसको ले लो। वो अपनी नमाज कज़ा कर रहे हैं उसको संभालने के लिए। वो अपनी मतलब बड़े जो हैं वो उसकी वजह से जो है अपने आप को मोल्ड किया हुआ है, जो कि अगेंस्ट द नेचर है। नेचर ये है कि जो बुजुर्ग है वो हेड ऑफ द फैमिली है, उसके हिसाब से चीजें चलती है। उसको खुश रखें आप और बच्चों को सिखाएं ये चीज। एंड सर्कल ऑफ लाइफ यही है कि बुजुर्ग के बाद आप अगले हैं, फिर आपके बच्चे अगले हैं। तो आप उनको प्लीज प्रॉब्लम बताना छोड़ दें, उनको अच्छी अच्छी बातें बताएं, उनसे दुआ करने को कहें। आप देखें क्या दिल लगा के वो करते हैं कि आप इतना कह दें मेरा इंटरव्यू है, मैं इस वक्त यहाँ आ रही हूँ, अब्बू को सिर्फ बताया और अब्बू लॉग इन करके सारा कुछ ना बेटा अच्छा सा दे रहे। मेरे अब्बू PTV तो होम घर जैसा हो गया मेरे, तो इतनी टेंशन नहीं है। मतलब उसमें भी दुआएं, उसमें भी चीजें कि आप ये एंजॉय उनको करवाएं। लेकिन परेशानियां चीजों में भी कहें कि मेरी दुआ करें अम्मी मेरे लिए, मैं खास वो करने जा रहा हूँ, लेकिन परेशानी ना बताएं क्योंकि उनकी बहुत जिंदगी गुजर चुकी है, वो खत्म हो जाते हैं। ये आई मीन दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। मैं इसमें फिर ऐड भी करूंगा कि हम अक्सर देख रहे होते हैं कि अच्छा औलाद है, फोन किया, वो अम्मी है बस परेशान, वो जॉब में ये हो गया, बॉस ने ये कर दिया, ऐसे हो गया, वैसे हो गया। अच्छा आपने वो कर दिया इवेंट और आप उसके बाद चलो अम्मी से शेयर किया ना, ठीक हो गया सब कुछ। अगले दिन मालूम हुआ अम्मी बताती है कि बेटा मैं तो सो ही नहीं रहा। क्यों नहीं सोई? वो तुमने कल बताया था ना कि ये मसला हुआ, मैं सो नहीं सकी रहा। तो प्लीज डोंट डू दैट। या अगर प्रॉब्लम शेयर करें तो आप सोल्यूशन भी बताएं, और जब सोल्यूशन निकल आए तो फिर उस पे फॉलो अप भी करें। पहले उनको बताएं अम्मी ये अच्छी खबर है, वो मसला हल हो गया, ठीक हो गया, मैं खुश हूं। ये भी बताएं। अब मसले के टाइम पे तो अम्मा याद आ जाती है, सोल्यूशन निकल जाते तो अम्मा भूल जाती है, दोस्त याद आते हैं, पार्टी याद आ जाते हैं, और अम्मी याद आ जाती हैं। ओके, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। बहुत इंपॉर्टेंट मौजूद जिस पे आज हम डिस्कशन कर रहे थे।
اور آپ بھی ذرا اپنے ایکسپیرینسز ہم سے ضرور شیئر کریں. آپ کے پیرنٹس کے ساتھ آپ کا رشتہ کیسا ہے؟ پیرنٹس اس وقت ہمیں دیکھ رہے ہیں, آپ ہمیں بتائیں آپ کے بچوں کے ساتھ آپ کا رشتہ کیسا ہے, کس طرح سے آپ اس کو امپروو کر سکتے ہیں, اور ہمارے اس سیگمنٹ سے آج آپ کو کتنا فائدہ ہوا ہے, کن چیزوں پہ آپ ریفلیکٹ کریں گے, کیسے آپ اپنی زندگی کو بدلیں گے. ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. آرٹ اینڈ دا آرٹسٹ ہمارا سیگمنٹ, اور آج ایک ایسے زبردست آرٹ کی ہم بات کریں گے کہ جو کہ ہم سب کو بھاتا بھی ہے, ہمارے گھروں میں سمہا ہوتا ہی ہے, کیونکہ موم بتی یعنی کینڈل جب اس کی ہم بات کرتے ہیں حصہ ہے. ایک وقت تھا کہ ضرورت تھی, اور ابھی ذرا وہ اسٹیٹکلی ہمیں اپیل کر رہی ہوتی ہے. آپ ڈائننگ ٹیبل پہ دیکھیں کتنے آرٹ پیسز پڑے ہوئے ہوتے ہیں, آپ اپنے کنسول پہ, اور مطلب آپ گھر میں کہیں بھی دیکھیں آپ کو کوئی کارنر ملتا ہے تو آپ کہتے ہیں اچھا اس کو ڈیکوریٹ کرنا ہے, کیا کریں ہم کینڈلز یہاں پر رکھ دیتے ہیں. واش رومز پہ اتنی اچھی لگ رہی ہوتی ہیں آنیسٹلی, جو ایستھیٹکس جن لوگوں کی سینس اچھی ہوتی ہے. بہت زیادہ ٹرینڈ ہے نا, تو وہ جو خوشبو والی کینڈل خوشبو تو نہیں ہوتی, کم ہی ہوتی ہے جب جلا رہے ہیں, کم ہوتی ہے, اتنی نہیں ہوتی, لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے آپ نے کہاں سے منگوائی ہے. ہوتی ہے کچھ کینڈلز ایسی ہوتے ہیں کہ جب آپ ان کو جلائیں تو اتنی پورے کمرے میں خوشبو پھیل جاتی ہے, مزہ آتا ہے. ہاں لیکن وہ اسٹرانگ نہیں ہوتی جو بتا رہے ہیں آپ. لیکن آپ ٹھیک ہے, اب آپ نے مجھے منگوا کے دینی ہے اچھی جگہ سے, ٹھیک ہے. وہ ذرا دور سے منگوائی ہوئی, لیکن چلو کچھ کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے یہیں پہ کوئی نظام کریں. اینی ویز, آج جو آرٹ اینڈ آرٹسٹ میں ہمارے ساتھ مہمان موجود ہیں, زبیدہ خانم ان کا نام ہے. 1.5 سال سے انہوں نے کام شروع کیا. منفرد پہچان انہوں نے بنائی ہے اپنی کینڈل آرٹ میں. جب ہم سینٹڈ کینڈلز کی بات کر رہے تھے, ہمارے سیٹ پہ بھی کچھ کینڈلز ہم آپ کو دکھائیں گے بھی, لیکن آپ کی ملاقات کراتے ہیں ان سے, جو ہمیں جوائن کر چکے ہیں. زبیدہ صاحب السلام علیکم جی, کیسی ہیں آپ؟ وعلیکم السلام جی, بہت شکریہ آنے کے لیے. کچھ کام بھی ڈسپلے یہاں پر آپ کا ہوا ہے. یہ شوق تھا آپ کو کہ مجھے کینڈل آرٹ کرنی ہے, یا کہ بس آپ نے سوچا کہ مجھے کچھ نہ کچھ کرنا ہے تو لیٹس ڈو دس؟ اصل میں اسکرولنگ ہی کرتی رہتی تھی, تو اس میں جو ہے نا مجھے بہت زیادہ یہ کینڈلز کا اور ریزن کی چیزیں نظر آئیں, تو وہ مجھے بہت اچھی لگیں. تو پھر میں نے سوچا کہ یہ کام کرنا چاہیے, اور پھر میرے ہسبینڈ نے بھی ساتھ دیا. تو پھر بس میں نے آہستہ آہستہ یہ پہلے سیکھا, اور پھر اس کے بعد میں نے یہ ویڈیو سے سیکھا. ویڈیو سے ہی سیکھا. کتنے آرٹ پیسز خراب کیا آپ نے؟ کوئی بہت زیادہ نہیں کیا, کیونکہ پہلے میں نے اچھی طرح سمجھ کے اور پھر اس طرح سے اس کے بعد کیا. اچھا, ایک سمپل کینڈل بنانا اور اس کا ایک کوئی آرٹ کریٹ کرنا, جی بڑا ڈفرینس ہے. اسپیشلی کینڈل کو مولڈ کرنا اور پھر ایک شیپ دینا, ہمیں سننے میں مشکل لگ رہا ہے. اچھا, نہیں لگ رہا؟ اچھا, ویکس ہے اور سانچے ہوتے ہیں تو اس میں ڈال لیتے نہیں اتنا آسان نہیں ہوتا. اصل میں یہ ہوتا ہے کہ اصل میں یہ ہوتی ہے کہ ویکس بھی مختلف اس کی ہوتی ہیں, اور جیسے پیرافن ہو گئی, سویا ہو گئی, جیل ویکس ہو گئی, مختلف ہیں, کوکونٹ ویکس ہو گئی. پھر یہ ہوتا ہے کہ زیادہ تر اگر آپ شروع میں سیکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ پیرافن سے سیکھ سکتے ہیں, کیونکہ وہ ذرا کم قیمت ہوتی ہے, تو اس سے آپ آرام سے سیکھ سکتے ہیں. اگر وہ ضائع بھی ہو جائے تو آپ کا تھوڑا کم نقصان ہوگا. ضائع کیوں ہوتی ہے؟ کیا وہ سانچے میں چپک جاتی ہے, ٹوٹ جاتی ہے؟ نہیں, دیکھیں آپ بار بار جب اس کو برن کرتے ہیں نا تو وہ ظاہر کم ہوتی جاتی ہے. ویسے بھی آپ جیسے کینڈل جلاتے ہیں تو وہ آپ دوبارہ تو اتنی دوبارہ بنا نہیں نہ سکتے, تو وہ اس طرح سے وہ ہو جاتا ہے. لیکن یہ کہ جو سویا ویکس ہے یا جیل ویکس ہے, یہ تھوڑی سی ایکسپینسو ہوتی ہے. اور جیسے اب اس وقت میرے پاس ایک کشتی ہے, اس میں جیل ویکس, پہلے میں نے جو سویا اور اس کا یہ جو کلرڈ میں ہے نا, سویا اور پیرافن کی ڈالی ہوئی ہے, پھر اوپر میں نے ڈیزائننگ کیا, پھر اوپر اس کے جو ہے میں نے جیل ویکس ڈالی ہے. اچھا, آپ نے اس میں پہلے جیل ویکس نہیں پہلے سویا ویکس, پھر آپ نے ڈیکوریٹ کیا انہیں چھوٹے چھوٹے پتھروں سے, شیل سے, اور پھر آپ نے ڈالی ہے جیل ویکس. جی آلرائٹ, زبردست. Want to see this? اور یہ بڑی ہی خوبصورت لگ رہی ہے. تھینک یو. اچھا, اس کے ساتھ اب سامنے ہمارے کچھ ٹیبل پہ بھی ہے, اگر آپ دکھا بھی سکیں. It's a bouquet actually. جی, یہ پورا بوکے بنا ہوا ہے, بلکہ میں اس کو یہاں سے یوں لے آتا ہوں. یعنی آپ کسی کو تحفے میں دیں تو
پھول نہ ہی توڑے تو بہتر ہے, یہ دینا زیادہ بہتر ہے. ایک تو لائف ان کی اچھی ہے, خوبصورت بھی لگتے ہیں, اور وقت آنے پہ آپ ان کو جلا بھی سکتے ہیں. دوسرا اس کی یہ کہ اتنا مزے کا ایک جی اپنی مرضی سے آپ اس کی مختلف سینٹس ہوتی ہیں نا, آپ جو بھی اس میں ڈلوانا چاہیں تو وہ اس میں وہ ڈال دیتے ہیں. پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر صرف ڈیکوریشن کے لیے رکھیں تو بھی آپ کے پاس جو ہے نا اس کی خوشبو آتی رہتی ہے. جیسے آپ نے سائڈ پہ رکھا ہے تو خوشبو آتی رہتی ہے, اگر آپ جلانا چاہیں تو جلا بھی سکتے ہیں. تو یہ اب دونوں طرح فائدہ ہے. دوسرے جو بوکے ہوتے ہیں ان کا مجھے تھوڑا سا ہوتا ہے کہ مطلب بہت زیادہ رکھ دیا, ہفتہ رکھ دیا, اس کے بعد آپ کا وہ کوڑے میں جاتا ہے, یہ ذرا لائف ویسٹ ہو جاتا ہے. ذرا اس کی خوشبو میں دیکھنا چاہتی ہوں, جو آپ خوشبو کی بات کر رہے ہیں. اوکے, نازک ہے. جی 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 باجی, نازک ہے اتنا نائس, کیا بات ہے. اچھا, یہ واقعی اس کی خوشبو یہاں تک ہے, اور یہ وہ والی کینڈلز ہیں سینٹڈ جن کی آپ بات کریں کہ جس کو اگر آپ جلائیں تو خوشبو پورے کمرے میں. اب جلائے بغیر بھی ایک آ رہی ہے, لیکن ہاں وہ شاید کمرے میں اس طرح سے نہیں پھیلے گی جب تک آپ جلائیں گے نہیں اس کو. نہیں, اصل میں تھوڑے اس کی وہ ساشے کہلاتے ہیں, وہ اسپیشلی بنتے ہی اس طرح سے ہیں کہ وہ آپ کہیں پہ بھی ہینگ کر دیں یا کہیں پر بھی رکھ دیں تو وہ ان کی ویسے ہی, وہ آپ کو جلانے کے لیے نہیں ہوتے, وہ ویسے ہی سینٹ ایز اے سینٹ یوز ہوتے ہیں. مطلب کمرے کو آپ اس میں رکھ سکتے ہیں تو آپ کے کمرے میں خوشبو ہو جائے گی. اچھا, اب یہ جو ہیں یہ پھر کینڈلز ہیں تو اس طرح سے. ٹھیک ہے, میں اس پہ آؤں گا, وہ زیادہ ڈیٹیلڈ کام ہے, لیکن پہلے اسی پہ آتے ہیں. اب اس میں دیکھیں ہر پھول کی شیپ ڈفرینٹ ہے. یس, دو ہی سیم ہے, باقی سارے ڈفرینٹ ہیں. تو اس میں کیا ہے, سانچا ہوتا ہے جی, اس کے مولڈز میلٹ کر کے, مولڈز ہوتے ہیں, میلٹ کر کے آپ نے اس میں ڈال دیا, کتنی دیر بعد نکالنا ہے پھر؟ یہ جتنا زیادہ رکھتے ہیں اتنا زیادہ جو ہے نا یہ شائن بھی کرتی ہے اور زیادہ اچھی بنتی ہے. جتنی جلدی نکالیں گے ہو سکتا ہے وہ سانچا اگر ایزی ہے پھر تو آرام سے نکل ہی آتی ہے, لیکن یہ کہ اگر سانچا آپ کا تھوڑا سا جیسے گلاب کا پھول آپ بناتے ہیں تو وہ تھوڑا رہے گا تو پھر آرام سے آپ نکال سکتے ہیں. ورنہ وہ نکالتے یہ اتنا اس کی پتیاں ٹوٹ جاتی ہیں, اس کی بہت ڈیلیکیٹ ہے. یہ سونگا تھا آپ نے؟ جی میں نے سونگا تھا. یہ کھانے کا دل تو نہیں کیا تھا نا؟ کھانے کا دل, اتنے مزے کی چیزیں لگ رہی ہیں, ویسے واقعی کھانے کا دل کر رہا ہے. اب یہ کہ میں نے مختلف مجھے آرڈرز آئے تھے, میں نے مختلف کلرز میں بنائے ہیں. اچھا, میں یہ پوچھنا چاہتی کہ لوگ ابھی بھی زیادہ انٹرسٹڈ ہیں, آن لائن آرڈر پلیس کر رہے ہوتے ہیں؟ آن لائن کر رہے ہوتے ہیں, اور جیسے میں نے مختلف طرح کے بکے بنائے ہیں. خالی ایک جو ہے نا روز کا بھی, صرف سمپل جس نے کسی نے دینے ہیں نا وہ روز کا بھی بکے بنا کے تو گفٹ کر دیتے ہیں, یا چھوٹے جیسے یہ چھوٹا ہے اس طرح سے بکے بنا دیا, بڑا جو ہے اس طرح سے بنا دیا. کیا یہ آرٹ زبیدہ مہنگا ہے اگر آرڈر پلیس کریں تو لوگ کیا یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ اچھا بڑے مہنگا آرٹ پیس ہوگا, اس کو کیسے ہم لیں, یا بنانے میں اتنے پیسے لگ جاتے ہیں کہ وہ جسٹیفائڈ ہوتا ہے؟ نہیں, اس کا یہی ہے نا کہ دیکھیں, اگر وہی میں نے آپ کو کہا کہ سیکھنے کے لیے پیرافین ویکس سے سیکھ لیں, لیکن وہی چیز ہے کہ وہ بھی اتنا آسان نہیں ہوتا. باقی یہ ہے کہ یہ ایکسپینسو ہی ہے, کیونکہ آپ کو اس کے پرفیوم, اس کے کلر, اس کی ویکسز منگوانی پڑتی ہیں. پھر وہ ڈبل بوائلر میں, مطلب سمپل یہ نہیں ہے کہ آپ نے چولہے پہ چڑھا دی اور آپ نے پگھلائی اور سانچے میں ڈال دی, وہ ڈبل بوائلر میں کر کے نا تو پھر اس کو کرنا پڑتا ہے. اس وجہ سے اس کی یہ تھوڑی سی ایکسپینسو ہو جاتی ہے. پوائنٹ پڑیں گے, اب دیکھ لیں. نہیں پتا تھا نا مجھے لگا بس ویکس میلٹ کرنی ہوتی ہوگی. نہیں, بہت مشکل کام ہے. میں سمجھا کہ صرف ویکس ہوگی, میلٹ کرتے ہوں گے, مولڈ میں ڈالا, نکالا, بٹ نہیں, ہم تو یہی کرتے ہیں. اگر بچپن میں بھی دیکھیں کوئی ایکٹیویٹی ملتی تھی تو ہمیں یہی سکھایا, جو کینڈل بنانا ہوتا تھا, پگھلائی, سانچے میں ڈالی, سمپل کینڈل. بٹ اسٹل obviously آپ نے اتنا ڈیٹیل کام آپ کا ہے تو وہ اتنا ہی مشکل بھی ہوگا. شعیب, اگر وہ بھی ہم دکھا سکتے ہوں. Which one, red one or yellow one? وہ جس میں ایک چھوٹا سا کارٹون ہے, یہ بیئر ہے. اچھا, بھالو ہے. ہاں, یہ دیکھیں آپ یہ رکھیں, وہاں سے ایک اور لے کے آتا ہوں. میں بڑے دھیان سے اٹھا رہی ہوں اس کو, کیونکہ ویسے یہ والا بوکے دیکھو, کچھ یاد تو نہیں آ رہا آپ کو؟ کیا, کون سا؟ نہیں, مجھے کسی نے نہیں دیا. آپ کو نہیں دیا, کوئی ایک ویڈیو آپ ہم اکثر ذکر کرتے ہیں نا کہ وہ ایک بڑا سے بوکے گاڑی سے. اچھا, کیا یہ بھی 5 لاکھ کا سمجھ گئے ہوں گے جن کے لیے میں نے بات کیا. کیا یہ اس طرح کا بکے بھی آپ لوگ اس سے بڑے سائز میں بکے بنوا سکتے ہیں, جو ایک بڑی سی گاڑی ہو اور اس گاڑی کی بیک پہ اس کو رکھ سکتے ہو؟ دیکھیں, بڑا بکے پھول ہی بنانے میں آرڈر پلیس کرے تو کیوں نہیں ہو سکتا. اتنے بڑے بڑے سانچے آپ کے پاس ہیں؟ نہیں, پھول تو یہی ہے نا, سانچے تو یہی ہوتے ہیں. نہیں, میں بہت بڑے سانچے کی جیسے دیکھیں یہ والا ہے, ایک سانچا ہوگا اس کا. جی, یہ ایک ہے. تو اس میں بڑے سانچے بھی تو ہوتے ہوں گے نا؟
ابھی تک تو میں نے نہیں دیکھے. اوکے, لیکن دریافت ہو سکتے ہیں نا, ہو سکتے ہیں اگر کسی کو. کیونکہ آپ نے کہا یہ بھی ایک مہنگا آرٹ ہے, تو اس کا اگر پھول بنوایا جائیں گے, اگر بکے بنوایا وہ پھر جائے گا, بہت کم لوگ بنواتے ہیں نا, پھر اتنا بڑا سانچہ جو ہے مولڈ جو ہے وہ مشکل ہو جاتا ہے. ایسی مخلوق بڑی کم ہے پائی جاتی ہے. تو وہ پھر آپ مولڈ جب خریدیں گے, مولڈ بھی ان کے مہنگے ہوتے ہیں. اور صرف یہ ہوتی ہے کہ اس میں ویکس نہیں ہوتی, اس میں آپ اسٹیرک ایسڈ ڈالتے ہیں اور اس میں وائبر ڈالتے ہیں. مطلب خوشبو جو تھوڑی دیر ٹھہرتی ہے نا وہ وائبر کی وجہ سے, اور اسٹیرک کی وجہ سے بھی تھوڑی سی اس میں جو سختی ہے نا وہ اس کی وجہ سے. اس میں جو سینٹ آپ نے یوز کیا وہ بھی سب چائنا سے آتا ہے؟ چائنا سے منگوایا ہے, ادھر لوکل بھی لیا. لیکن یہ چیز ہے کہ یہ بھی مختلف ہے نا, چاکلیٹ کی بھی آپ نے, اگر کسی کو چاکلیٹ پسند ہے وہ چاکلیٹ کی خوشبو ڈلوا سکتا ہے, کسی کو کافی پسند ہے کافی کی ہو سکتی ہے, جیسے روز کی ہے روز کی ڈلوا سکتے ہیں, جیسمین ہے, مطلب مختلف اس کی خوشبو. اچھا, زیادہ جو آپ کو آرڈرز آتے ہیں بوکیز کے ہی آتے ہیں؟ نہیں, مختلف آتے ہیں. اوکے جی. بوکے پہ تم کیوں ہنس رہی ہو؟ میں بوکے میرے دماغ میں, جس بوکے کا آپ نے مجھے یاد کروا دیا میرے دماغ سے نہیں نکلتا نا, تو میرے نکالنے سے دماغ سے اور بھی نکالنا بڑا ضروری ہے دنیا میں. سفید پھول بھی ہوتے ہیں, اس طرح کے بوکے بھی ہوتے ہیں. صحیح بات ہے. آلرائٹ, اب تھوڑا سا ہم کاسٹ پہ بات کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل اس طرح کا جو بوکے ہوتا ہے نارملی کیا کاسٹ آ جاتی ہے اس پہ؟ اصل میں پہلے ہم جو بھی ہمیں آرڈر دیتے ہیں نا, تو پہلے ہم اس سے پوچھتے ہیں کہ بھئی آپ کی رینج کتنی ہے, ٹھیک ہے, پھر آپ کتنے پھول ڈلوانا چاہتے ہیں, پھر وہ اس حساب سے جب وہ بتاتے ہیں کہ جی ہماری, ہاں جی ہماری اتنی رینج ہے اور ہمیں اتنے پھول چاہیے, پھر ہم اس صرف آئیڈیا لینا چاہ رہے ہیں, بیکاز obviously لوگ تو اس حساب سے آپ کو آرڈر پلیس کریں گے. مطلب we just want to have an idea کہ کیا کاسٹ ہے. 10 پھول ہیں اور ایگزیکٹ یہی بکے, یہ کتنے میں کوئی آرڈر کروا سکتا ہے؟ یہ تقریباً جو ہے 2000 سے 22 کا 100 کا. I think it's fine, it's not that expensive. وہ جو دوسرا بکے بنوانے کے لیے جاتے ہیں شعیب, یہ تو وہ تو ایک دن میں مرجھا جاتے ہیں سارے پھول, وہی 5-6 ہزار کے بکے بن رہے ہیں. تو یہ زیادہ مناسب ہے بھائی. وہی کہہ رہی ہوں نا کہ اس کو دیکھ کے تھوڑا سا یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اگر پیسے لگائے ہیں تو ضائع نہیں ہوئے. وہ آپ کسی کو بھی دیتے ہیں نا, کیونکہ میں دیکھتی ہوں کہ جو بکے اتنے بڑے بڑے بکے دیے جاتے ہیں وہ پھر 4-5 دن بعد جو ہے نا کوڑے میں جا رہے ہوتے ہیں, ضائع ہوتے ہیں. 2 دن چلے جاتے ہیں. تو ابھی جیسے میں نے کچھ کینڈل جسٹ ان کیس آپ نے نہیں پانی میں رکھا ہے, اس میں اپنا خیال نہیں رکھا, تو اس لیے زیادہ تر لوگ نہیں رکھتے بکے. آپ کے گھر میں بھی آتے تو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں. ہاں, تو وہ پھر خراب جلدی ہوتا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ نہیں کہا کسی نے آپ کو دیا بکے آپ نے باہر آگے دے دیا یا پھینک دیا یا کسی اور کو دے دیا. چلو کسی کو دے دے وہ بھی ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے, مطلب وہ پیسے بچ گئے آپ کے اپنے. اینی ہاؤ اس میں بھی ہو سکتا ہے نا, یہ تو آپ مہینے بعد بھی دے سکتے ہیں, یہ تو خراب نہیں ہے. چلے یہ آپ کو ملا, آپ نے کسی کو دیا, کسی نے کسی کو دیا, کرتے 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 اینڈ پہ آپ کے پاس واپس آ گیا. اکثر ایسے ہوتا ہے شادی کے کپڑوں پہ کہ آپ کو انسٹچ کپڑے جب ملتے ہیں شادی پہ نا, شادی کی دعوتیں ہوتی ہیں, لوگ آپ کو کپڑے, اللہ یہ بات نہیں کرنی چاہیے. تمہارے ساتھ ہوا ہے کوئی یہ واقعہ؟ نہیں, میرے ساتھ کہاں. نہیں تمہارے ساتھ نہیں. کیا کوئی شادی کی دعوت پہ بلا کے لوگ انسٹچ سوٹ دے دیتے ہیں, اور وہ اچھے فینسی سوٹ ہوتے ہیں, مطلب بڑے اچھی کوالٹی ہوتی ہے. وہ آپ کیونکہ آپ نے کنٹرول کرو, نہیں وہ پہننے نہیں ہوتے آپ نے, تو آپ ان کو سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں, وہ آپ کی الماری بھر جاتی ہے, کوئی 8-10-12 سوٹ ہو جاتے ہیں, اور پھر جب آپ کے گھر کوئی آتا ہے یا آپ نے کہیں جانا ہوتا ہے تو آپ اس میں سے ایک سوٹ نکالتے ہیں اور باقی دیکھتے ہیں. تو آئی تھنک یہ سسٹینیبلٹی ہے, یہ ایک اچھی بات ہے کہ آپ خرید نہیں رہے ہوتے اور آپ اس کو آگے یوٹیلائز کر رہے ہیں. بیکاز نہیں پہنے تو یا ایک دفعہ سلوا کے آپ نے رکھ دیے, تو اس سے بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسی چیزیں خریدیں جو کہ آگے چل سکے, سسٹین کر سکے. ڈیمیج کنٹرول. تحفہ کسی کو دے دیا, تحفہ ایکسیپٹ کرنا ضروری ہوتا ہے, پھر آپ آگے کسی کو تحفے میں دے دیں. آئی تھنک اٹس پرفیکٹلی فائن. وہ ضائع ہونے کے بجائے کسی کی یوز میں آ رہا ہے, تو مجھے نہیں لگتا. آج گھر جا کے وہ دیکھنا جو چیزیں آئی ہیں ساری ذرا پیک کرنا نا, مجھے دینا, سب بتا دینا کہ یہ مجھے آئی تھی, میں قبول کر لوں گا. وہ جب آپ ساری خواتین کی چیزیں, آپ کی بیگم جب میرے گھر, بیگم کو دوں گا نا, میں نے کون سا, میں ان کو خود ہی دے دوں گی, آپ ٹینشن نہ لیں. اچھا زبیدہ, سکھاتی بھی ہیں, آتے ہیں ابھی آپ کے پاس اسٹوڈنٹ؟ نہیں, میں سکھاتی ابھی نہیں. اچھا, اور اگر سیکھنا کوئی چاہے تو وہ آپ مطلب کیوں نہیں سکھا رہی, یہ بتائیں پہلے. بس ابھی میں جو ہے نا خود نئی چیز, اب جیسے یہ آپ کے پاس تو ابھی لمیٹیڈ آئی ہے نا, ابھی یہ ویسے بھی آپ کہہ لیں کہ یہ مولڈ سے تقریباً بنے ہوئے ہیں. اب جو مولڈ کے بغیر آپ خود کریٹ کرتے ہیں نا, میں وہ اس پہ کام کرنا چاہ رہی ہوں, اور میں اب وہ بنانا چاہ رہی ہوں. میرا پیج ہے canbia.zk کے نام سے, تو وہ پھر اس میں جو ہے نا جو بھی نئی چیز بناتی ہوں اس میں وہ کرتی ہوں. ابھی جیسے یہ بالکل میرا نیو ہے, یہ میرا بھی پیج میں بھی نہیں لگا, جو کشتی والا, یہ والا بھی نہیں لگا, اور یہ جو کشتی میں نے بنائی ہے یہ بھی نہیں, بلکہ یہ سارے نیا بنا جی. ابھی ان کے پیج پہ بھی آ جائے گا, لیکن آپ ان کے پیج کو جب فالو کریں گے تو ڈیلی بیسس پہ, اور اف ناٹ ڈیلی, فریکوینٹلی وہ اس میں ایڈ کرتی ہیں جو نیا وہ بناتے ہیں. اس میں آپ کو سپورٹ کون کر رہا ہے, سوشل میڈیا ہینڈلر کون ہے آپ کا؟ میری بیٹی.
اچھا شی از ڈوئنگ دیٹ. جی تو اس کا مطلب آرڈرز وہی دیکھتی ہیں, تو پھر آئی ایم شیور کہ ان کو جب آرڈرز آتے ہوں گے ساتھ ہی بہت بارگیننگ بھی لوگ کرتے ہوں گے, نہیں تھوڑا ڈسکاؤنٹ کر دیں, تو شی از ہینڈلنگ دیٹ ویری ویل. جی بالکل وہی سارا جو پیج پہ بھی جتنی جیسے ویڈیوز یا تصاویر وغیرہ لگاتے ہیں وہ وہی کرتی ہے, اور اسی طرح کوئی آرڈر آتے ہیں تب بھی وہی دیکھتی ہے. پھر مجھ سے پوچھ لیتی ہے کوئی چیز پوچھنی ہو کہ اس کی پرائس کیا ہوگی, کیونکہ کبھی یہ ہوتا ہے نا بکے زیادہ بڑا ہو جائے یا بڑے سارے, اب جیسے کچھ چھوٹے پھول ہیں کچھ بڑے پھول ہیں, جیسے یہ جو میں نے چھوٹا والا دکھایا اس میں چھوٹے چھوٹے پھول ہیں, وہ پھر جس طرح سے پھول ہوتے ہیں ان کی پرائسز اسی حساب سے بھی. تو آپ کو جو بتائیں گے جی ہمیں 10 پھولوں والا بوکے چاہیے, تو پھولوں کا سائز ڈیفائن کرے گا اس کی پرائس کو. بہت سے ایگزیبیشنز بھی ہو رہی ہوتی ہیں, بہت سے آج ہم دیکھتے ہیں وومن لیڈ بازارز بھی لگ رہے ہوتے ہیں اسلام آباد میں بھی اور پورے پاکستان میں, تو آپ ان میں پارٹیسپیٹ بھی کرتی ہیں؟ جی میں نے کیا ہے. ایکسپیرینس کیسا رہتا ہے وہاں پہ؟ اچھا رہتا ہے. کئی تو یہ نا کہ وہ تھوڑا ایکسپینسو ہوتے ہیں, اس طرح سے تھوڑی سی ان کو ہوتی ہے, دل تو بہت ہوتا ہے لیکن بس کہتے ہیں کہ ایکسپینسو ہے. لیکن یہ کہ ماشاءاللہ جو بھی آتا ہے سب کو بہت پسند آتے ہیں. بہت سارے مطلب اس ٹائم یہ ہوتا ہے کہ جو بھی آتا ہے نہ کچھ لے کے ہی جاتا ہے. ان کو اتنا وہ فیسینیٹ کرتا ہے کہ بس وہ کہتے ہیں کہ خالی نہیں جانا. اب یہ بتائیں کہ یہ کیا ہے؟ یہ جو ہے یہ میں نے وائٹ سیمنٹ اور اسے پلاسٹر آف پیرس سے بنایا ہے, اور اس میں آپ کوئی کلی رکھ سکتے ہیں پانی ڈال کے, آپ جو ہے منی پلانٹ کی جو ہے بیل چھوٹی سی رکھ سکتے ہیں, جو بھی آپ کو مطلب دل کرے آپ اس کو کر لگا سکتے ہیں. آپ ایک پھول بھی رکھ سکتے ہیں اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کے, تو آپ اس کو پھول رکھ کے تحفہ بھی کر سکتے ہیں آگے. ہاں بالکل, گڈ آئیڈیا دو تم سب کو نا. ہاں تو میں تو بتا رہی ہوں, مطلب وہ خود میں نے جو کہہ دیا وہ بھی آج کل کسی کے پاس وقت اتنا ہو نا کسی کو کچھ دے دے. اچھا بڑا پودا لگوا رہے تھے منی پلانٹ کا, اس نے اس میں بھی کہہ دیں پھول لگا کے دے دیں. ویسے کہتی تھی نا, آپشن دے رہی تھی کہ کس طریقے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور یہ آپ نے کہا پلاسٹر آف پیرس اور وائٹ سیمنٹ سے بنا ہے, اس کا مولڈ ہوگا ظاہر ہے. اس میں ڈفرینٹ شیپس آپ بناتی ہیں؟ جی ایک یہ والے ہے, اور یہ جیسے یہ ہے اس میں آپ آرٹیفیشل ڈال سکتے ہیں پھول, کوئی جو ہے ڈیزائن مطلب جو بھی آرٹیفیشل. اٹس اے گڈ ڈیکوریشن پیس, آپ یہ ڈیکوریشن کے طور پر یوز کر سکتے ہیں. سم ٹائمز اگر آپ نے کوئی چیز رکھنی ہے اندر, جیسے کوئی بھی چیز, جولری, چاہے آپ پیسے رکھ لیں چاہے جولری رکھ لیں, کوئی چیز رکھ سکتے ہیں آپ کے. پیسے تم رکھ دینا اس کے اندر. ہوں گے تو رکھوں گی. فائن, تھینک یو ویری مچ. معاملہ کہیں اور نکل جائے گا. تھینک یو, ساتھ موجود تھیں. اور اٹس اے ونڈرفل آرٹ جو کہ آپ تخلیق کر رہی ہیں, اور میں ضرور سب سے کہوں گا کہ آپ ان کا پیج وزٹ کریں, اور جب بھی آپ کو لگے کہ آپ نے کسی کو کوئی بوکے تحفے میں دینا ہے, تو بجائے اسے کہ آپ اصل پھولوں کو ان کے پودوں سے توڑیں. یس, جو وہ خیر ٹوٹے ہوئے ہوتے ہیں جنہوں نے بوکے بنائے ہوتے ہیں, بٹ کوشش کریں کہ آپ اس طرح کے پھول لے کے آئیں. ایون یہ جو آئیڈیاز ہم دیتے ہیں ان کو بوکے شاپس والوں کو بھی, کہ آپ ایسے بوکیز پروکیور کریں, ایسے بوکیز اپنی شاپ پہ رکھیں, تاکہ جب کوئی آئے تو آپ انہیں بتا سکیں کہ آپشن دے سکیں یار یہ والا بوکے آپ تحفے میں دیں, تو یہ زیادہ دیر تک چلے گا. بھی ہم بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک سے واپس آتے رہیے ہمارے ساتھ. یہ ہے رائزنگ پاکستان. ابو اور چاچو بھی تو آپ ہی کی وجہ سے. اسے اپنے کام سے بہت عشق. اور آپ کو ختیجہ سے. شوکت تو شوقین ہے, چھوڑ بچی کا, ایک شرط پہ چھوڑ دو کہ تو میرے ساتھ. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں ایک بار پھر کہتے ہیں خوش آمدید. محرم الحرام کا مہینہ, سانحہ کربلا, اور اس میں شہراء کا کردار, کس طریقے سے نہ صرف کردار کو
बल्कि मुकालमे को, मंजर को ज़िंदा रखा हुआ है, आगे तक पहुंचा रहे हैं। उसमें शोरा का क्या किरदार है, उसमें मरसिया निगारी का क्या किरदार है, जो सिन्फ है मरसिया निगारी शायरी में, आज हम इस पर बात भी करेंगे। बहुत से शोरा ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है, जिसमें अगर हम मीर अनीस का नाम लें, मिर्ज़ा दबीर का नाम लें, जोश मली आबादी का नाम लें, अल्लामा इकबाल का नाम लें, और अगर हम फिर जदीद दौर की बात करें, परवीन शाकिर साहिबा का नाम लें, और बहुत से ऐसे नाम हैं जो हमारे सामने आते हैं, उनका काम हमारे सामने आता है। स्टिल काम हो रहा है इस पर। और जो मरसिया निगारी की हम बात करते हैं, इसमें सिर्फ मातमी मतलब एक मामला नहीं, बल्कि इसमें हम देखते हैं हुर्रियत भी है, इसमें कुर्बानी भी है, इसमें जिस तरीके से उसको हमने ज़िंदा रखा हुआ है, आज हम उस मौजू पे बात भी करेंगे। जो हमने आगाज़ में कहा कि शोरा का किरदार इस सानह करबला में इसको ज़िंदा रखने में, तो आज एक ऐसे ही शायर ने हमें ज्वाइन भी किया, हम उनसे कलाम भी सुनेंगे। लेकिन जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं, कैसे आगाज़ हुआ इस सिन्फ का, आज हम उस पर भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर चुके हैं शकील जाज़िब साहब। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बहुत शुक्रिया शायद सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आज के दिन मेरे लिए एजाज़ है, सादत है किसी भी ऐसी महफिल में या किसी भी ऐसे ज़िक्र में शिरकत करना जिसमें करबला के हवाले से या मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के और उनके अहले बैत की कुर्बानियों के हवाले से ज़िक्र हो या बात हो। बिल्कुल ऐसे ही है। अब थोड़ा सा हम चाहेंगे सर, अगर हम अब आगाज़ कहाँ से हुआ था मरसिया निगारी का? हम जब उर्दू में शायरी की बात करते हैं, सिन्फ के आगाज़ की बात करते हैं, कैसे आगाज़ हुआ था इसका? देखिए, करबला का जो वाक़या है, ये मेरा ख़्याल है कि तारीख़ इंसानी का वाहिद वाक़या है, पहला वाक़या है अब तक कि जिस पर दुनिया की हर ज़बान में सबसे ज़्यादा शायरी हुई है। ओके। और करबला के हवाले से या मरसिया की अगर हम बात करते हैं, उस हवाले से शेरगोई का आगाज़ तो वाक़या करबला के फ़ौरन बाद ही अरबी अदब में हमें शुरू हो गया था। मिलता है। आइम्मा के दौर में हमें बहुत सारे बहुत बड़े बड़े मरसिया गो, बहुत बड़े बड़े नाम, जिसमें दाबिल ख़िज़ाई का नाम बहुत एक नुमाइंदा नाम के तौर पर सामने आता है, जिसको ख़ुद मौला इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने उनसे मरसिये सुने और फिर उन्हें उस ज़िक्र के बदले में कुछ अता भी किया। बरसग़ीर की अगर हम बात करते हैं, बरसग़ीर में फ़ारसी का असर ज़्यादा है शायरी का, क्योंकि बरसग़ीर की जो मुग़लिया दौर में या उससे पहले भी जो रवायत रही है जहाँ ज़बान की या हुक्मरानों की ज़बान जो रही है वो फ़ारसी रही। अंग्रेज़ी से पहले हुक्मरानों की ज़बान फ़ारसी थी, तो उस वजह से यहाँ ज़्यादातर फ़ारसी अदब की असनाफ़ ही उसी से, बल्कि उर्दू भी बुनियादी तौर पर फ़ारसी की बहन ही उसे कहा जाता है। लोकल ज़बानें जो मिल के फ़ारसी के साथ, तो वो उर्दू की तश्कील हुई। उर्दू का मतलब भी लश्कर था। लश्कर का बड़ा किरदार है ज़बान की तश्कील में भी, और हमारी जो तहज़ीबी रवायात हैं, जिसमें मुहर्रम की तहज़ीबी रवायात भी शामिल हैं, क्योंकि एक रवायत के मुताबिक जो ताज़िये की रवायत है, ये अमीर तैमूर के टाइम से स्टार्ट हुई है बरसग़ीर पाक व हिंद में, क्योंकि तैमूर की फ़ौज में ईरानी और बहुत सारे शिया सिपाही थे। सही। और जब उसे फतूहात के दौरान में कई साल घरों से बाहर रहना पड़ता था, तो हिंदुस्तान में जब उसका लश्कर आया तो वो बहुत सारे सिपाहियों ने मुहर्रम जब करीब आया तो वापस जाने की ख्वाहिश की, तो उसने उनको वहाँ जोड़े रखने के लिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रोज़ा की एक शबी बनाकर वो लश्कर में घुमाई और फिर आई और फिर उसे एक जगह पर रख दिया। और उस शबी को देख के लोग फिर मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का जिक्र करते थे। उनकी वहीं पे फिर वो मजालिस भी बर्पा हुई। शुरू में इसे रोज़ा ख़ानी का नाम दिया जाता था। रोज़ातुश शुहदा एक किताब है जिसमें शुहदा का अहवाल लिखा हुआ था, तो उस किताब से पढ़ के वो अहवाल बयान किया जाता था जिसमें मक्तल की तारीख़ें थी, तो उस निस्बत से इसे रोज़ा ख़ानी कहा जाने लगा। फिर रोज़ा ख़ानी आप आहिस्ता आहिस्ता मजालिस में या मजलिस इमाम हुसैन में तब्दील होती गई। और जब शायरी की अगर हम बात करते हैं तो मरसिया निगारी जब स्टार्ट हुई है, दक्कनी जो हमारी रियासतें थीं, जो मुसलमान रियासतें थीं, साउथ में कुतुब शाही रियासतें थीं और दूसरी थीं, उनके यहाँ उर्दू की जो अव्वलीन शायरी के आसार हमें मिलते हैं, कुली कुतुब शाह का या वली दक्कनी का, वो वहीं से मिलते हैं। और वहीं से हमें मरसिया की भी तफसील वहीं से, मोहतशम काशी का मरसिया उसमें आ जाता है, बड़ा मशहूर। फिर आपके दिल्ली और लखनऊ की जो तहजीब है उसमें आ जाता है। अनीस तक पहुँचते पहुँचते खुद अनीस ने कहा है कि अनीस की ये 5वीं पुश्त है, बल्कि अनीस का बेटा जो था मीर सलीस,
تو وہ مرثیہ انیس نے اپنے بیٹے کو لکھ کے دیا تھا اور جو اس نے مجلس میں پڑھا تھا، جس کا ایک بند تھا کہ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، 5ویں پشت ہے شبیر کی مداحی میں. تو یہ آپ دیکھیے کہ اس سے پہلے ان کے والد میر خلیق، میر ضمیر، پھر ان کے جو باقی لوگ تھے. اب اس میں مرثیے کی حیت بھی بدلتی رہی. اچھا. مختلف ادوار میں شروع میں مرثیے کا بند 3 مصروں کا بھی رہا، 4 مصروں کا بھی رہا، 5 مصروں کا بھی رہا. یہ آج ہمیں مرثیہ جس شکل میں نظر آ رہا ہے، جو 6 مصروں کا ایک بند ہے جس میں 4 مصرے ایک جیسے اور ایک آخری ٹیپ کا بند جس کو ہم کہتے ہیں وہ ایک الگ، تو یہ مسدس اس کو ہم کہتے ہیں. صحیح. تو یہ زیادہ جو رواج پایا یہ انیس اور دبیر کے ٹائم میں یا میر خلیق کے ٹائم میں اس کو وہی زیادہ ابھی تک چل رہا ہے. اور وہ زمانہ جو تھا یعنی لکھنؤ کا، یہ دونوں بہت بڑے، یعنی مرثیے کی صنف کو بام عروج تک اگر کسی نے پہنچایا ہے تو یہ دونوں نام ہیں، مرزا سلامت علی دبیر اور میر ببر علی انیس، یہ دونوں. تو حالانکہ غالب کا بھی زمانہ تقریباً وہی بنتا ہے، اور غالب اپنے زمانے کے بہت بڑے غزل کے شاعر تھے، اور انہوں نے اپنی غزلیہ شاعری کے اندر بھی جا بجا اہل بیت سے اور کربلا کے حوالے سے اور اس کا ذکر کیا. اس پہ بھی بعد میں آئیں گے کہ ہماری جو موجودہ شاعری ہے، یہ شاعری کی جس وقت جو اصناف چل رہی ہیں اس میں کربلا کا کتنا ایک ذکر آتا ہے. لیکن یہ ہے کہ غالب نے بھی کوشش کی مرثیہ کہنے کی، اور ایک مرثیے کی انہوں نے کوئی 6-7 بند کہے بھی، اور وہ روایت میں یہی ہے کہ انہیں شاید فرمائش کی گئی تھی کہ آپ بھی مرثیہ کہیں، یا کچھ روایات میں یہ ہے کہ انیس نے ہی انہیں کہا تھا کہ مرثیہ کہیں. تو انہوں نے کچھ 6-7 بند اس میں کہے، لیکن اس کے بعد انہوں نے یہ کہے کہ چھوڑ دیا اور انیس کو کہا کہ یہ آپ ہی کا کام ہے اور آپ ہی اسے انجام دیں. تو وہ اس حوالے سے پھر اس کے بعد بھی ہم جب پاکستان بننے کے بعد یعنی بعد کے ادوار میں بھی ہم دیکھتے ہیں، جوشم علی آبادی کا نام ہمیں آپ نے ذکر بھی کیا. جوش صاحب نے ایز سچ کوئی مرثیے کے عنوان سے مسدس نہیں کہی. ان کی ایک مسدس بڑی مشہور ہے، حسین اور انقلاب، اور وہ لیکن اس کو انہوں نے نظم کے طور پر ہی کہا ہے، لیکن وہ ایسی شاہکار اور ایسی باکمال نظم ہے اور وہ مسدس کی فارم میں ہے کہ وہ مرثیہ ہی سمجھی جاتی ہے. لیکن وہ چونکہ اس کے پیچھے جو ایک اثر ہے وہ ترقی پسند تحریک کا، یا جو اس وقت یہ جو ایک موومنٹ چل رہی تھی مظلوموں کے حقوق کے لیے، اور جو ظالم ہیں یا جو غاصب ہیں یا جو جنہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے وسائل کے اوپر، اور ان سے وہ جو سوشلزم کی موومنٹ تھی یا کمیونزم کی موومنٹ تھی، تو اس کو بھی بہت سارے شعراء نے، ترقی پسند تحریک کے جو شعراء تھے، انہوں نے یہ کربلا چونکہ اتنا بڑا استعارہ تھا ظلم کے خلاف جد و جہد کا اور ظلم کے خلاف قربانی کا، آپ کو تاریخ انسانی میں اس سے بڑی مثال اور اس سے بڑا واقعہ نہیں ملتا. تو اس وجہ سے ہماری شاعری کی جتنی بھی اصناف ہیں، غزل ہے، نظم ہے، مرثیہ تو خیر ہے ہی کسی کا، بہت ساری اصناف تو اس واقعے کی وجہ سے وجود میں آئی ہیں. جیسے سلام ہے، وہ مخصوصی اسی اس پہ ہے. اچھا، اسی طرح جو ہے وہ نوحہ ہے جو محرم کے دنوں میں لہن کے ساتھ پڑھا جاتا ہے، اور اس پہ وہ ایک ہلکا بگوش ہلکا بندی میں ماتم کا ایک سلسلہ بھی چلتا ہے. تو یہ مختلف روایات ہیں، مختلف ٹریڈیشنز ہیں جو مختلف علاقوں میں، اور پھر علاقائی زبانوں میں بھی یہ چیز چلتی رہی. اور ظاہر آج کے زمانے کی بھی ہم بات ضرور کریں گے کہ کس طرح سے آج کی شاعری نے واقع کربلا کو آنے والی نسلوں تک پہنچانے میں اپنا کردار ادا کیا. بٹ اس سے پہلے اس مہینے کی مناسبت سے، کیونکہ آپ کا بھی ایک نام ہے شاعری کے حوالے سے دیکھا جائے، اور اس حوالے سے آپ بھی اگر کچھ کہنا چاہیں، ایکسپریس کرنا چاہیں. بالکل جی، میں سلام زیادہ میں کہتا ہوتا ہوں. ایک میں نے کچھ مرثیے کی بھی کوشش کی ہے، لیکن وہ تھوڑا سا مختلف انداز میں ہے. اس میں امام حسین علیہ السلام کے جو خطبات ہیں، جو مدینہ سے کربلا تک مختلف جگہوں پر انہوں نے ارشاد فرمائے یا جو خطوط لکھے، تو اسے میں نے مسدس کی فارم میں کیا تھا. لیکن وہ میں نے الگ ایک جگہ پہ وہ ریکارڈ کروائے. ابھی میں سلام کے کچھ اشعار، کیونکہ وقت آپ کے پاس اتنا ہے. تو چشم نم اس لیے وابستہ ہے دلگیر کے ساتھ، چشم نم اس لیے وابستہ ہے دلگیر کے ساتھ، اس کو نسبت ہے پرانی غم شبیر کے ساتھ. ہم نے سیکھا ہی نہیں ظلم کی بیعت کرنا،
ہم نے سیکھا ہی نہیں ظلم کی بیعت کرنا، ہم کو مسند سے نہیں عشق ہے زنجیر کے ساتھ. اور اہل عرفہ ہے براہیم کا ایک خواب لیے، اہل عرفہ ہے براہیم کا ایک خواب لیے، کربلا والے مگر خواب کی تعبیر کے ساتھ. کفر مسند پہ ریا کا تھا لبادہ اوڑھے، کفر مسند پہ ریا کا تھا لبادہ اوڑھے، دین نیزے پہ چڑھا چادر تطہیر کے ساتھ. صرف سوکھے ہوئے ہونٹوں پہ زباں پھیری تھی، صرف سوکھے ہوئے ہونٹوں پہ زباں پھیری تھی، ننھے اصغر کو جواب اس کا ملا تیر کے ساتھ. گرز ماتھے پہ تو نیزے کی انی سینے میں، گرز ماتھے پہ تو نیزے کی انی سینے میں، ایسا برتاؤ نبی پاک کی تصویر کے ساتھ. ہر مصیبت میں سہارا یہی دل کا جاذب، ہر مصیبت میں سہارا یہی دل کا جاذب، ہم کو نسبت ہے پرانی غم شبیر کے ساتھ. بہت چشم نم اس لیے وابستہ ہے دلگیر کے ساتھ، اس کو نسبت ہے پرانی غم شبیر کے ساتھ. اب دیکھیے دیٹس یور کنٹریبیوشن ٹورڈز دس. اور جس طرح سبین آپ نے بھی کہا نا کہ موجودہ دور کی اگر ہم بات کریں، اب موجودہ دور میں شاعروں کی بات کریں، یہ ون آف دوز، ہم ضرور چاہیں گے تو ایڈ بھی کریں کہ اب کتنا اس میں ایڈیشن ہوا ہے، کتنا اب کام یہ تو وہ واقعہ ہے کہ جس پہ تا قیامت جو ہے وہ لکھا جاتا رہے گا. بالکل ایسے ہی جو جب تک جو حق کا نام لینے والے یا حق کی طرفداری کرنے والے لوگ دنیا میں موجود ہیں، تب تک امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی جو قربانی ہے یہ بلا تفریق مذہب ہے. یہ میں اس پہ میں یہ بات بھی کہوں کہ یہ صرف یہ نہیں ہے کہ صرف مسلمان اگر دنیا میں موجود ہوں گے تو وہ یاد رکھیں گے. آج اگر ایک بھی مسلمان دنیا میں موجود نہ ہو تو جو امام حسین علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کی حق کی خاطر اور ظلم کے خلاف ایک عملی جد و جہد کی نظیر ہے یا مثال ہے، یہ آپ کو دنیا میں کہیں نہیں ملے گی. اور دنیا کی ہر قوم، ہر مذہب، ہر مسلک جو ہے وہ اس کا احترام کرتا ہے اور اسے یاد رکھتا ہے. آپ نے یہ دیکھا کہ ہمارے ہاں جو بڑے شعراء ہیں، غالب کا نام ہے، جیسے میر تقی میر نے مرثیہ کہے، سودا نے مرثیہ کہے، انہوں نے آتش نے مرثیہ کہے، مومن نے کہے، یہ تمام بڑے شعراء انہوں نے سب نے مرثیہ کہے. غالب نے مرثیہ کہا، فیض صاحب نے مرثیہ کہا، جوش صاحب کا ہم نے ابھی ذکر کیا. اچھا، اقبال ایک بڑا ڈسٹنکشن ہے ہماری پوری اردو شاعری کے شعراء میں، یعنی پوری اردو شاعری کے شعراء آپ کو ایک طرف نظر آتے ہیں. اقبال کا آپ کو طریقہ اور اقبال کا مقام وہ آپ کو بالکل ان سے ہٹ کے اور الگ. اقبال نے، یعنی میں آپ کو یہ حیرانی کی بات ہوگی کہ اقبال نے آج تک نعت کے عنوان سے کوئی نظم نہیں کہی یا کوئی نعت نہیں کہی، لیکن اقبال کی کوئی نظم، کوئی غزل، کوئی شعر ایسا نہیں ہے جس میں سے آپ کو نعت کی خوشبو نہ آتی. یعنی نعت کا اس سے بڑا یا وہ اظہار کیا ہوگا کہ لوح بھی تو، قلم بھی تو، تیرا وجود الکتاب، گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب. اسی طرح کربلا کے واقعے کو امام حسین علیہ السلام نے یعنی اتنی خوبصورتی سے تاریخی اس کے جو تلازمات ہیں اور تناظر میں کہ غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، غریب و سادہ و رنگی ہے داستان حرم، نہایت اس کی حسین ابتدا ہے اسماعیل. تو وہ کہاں سے اس سلسلے کو کہاں تک جوڑتے ہیں. اچھا، پھر ہمارے بعد کے جو جتنے بھی شعراء، فیض صاحب ہیں یا سباق پر آبادی نے مرثیے کہے، بڑے بلکہ موضوعاتی مرثیے پھر اس کے بعد سٹارٹ ہوئے. پہلے مرثیہ جو تھا وہ اس کے متعین کچھ اجزاء تھے کہ ایک چہرہ تھا جس کو ابتدائیہ کہتے ہیں، یہ سٹارٹ ہوتا ہے، اور اس کے بعد وہ پھر گریز کے ایک دو بند آتے تھے کہ جس میں سے وہ ابتدا کو موڑتے تھے کربلا کے واقعے کی طرف، اور پھر کربلا کے اس میں پھر جو اس واقعے کے اندر پھر مختلف ہیں، یعنی جنگ کا منظر ہے، جنگ میں پھر تلوار ہے، گھوڑا ہے، پھر رخصتی ہے یعنی اس سے پہلے، پھر شہادت ہے، پھر بین ہے، یعنی یہ مختلف اجزاء تھے. لیکن پاکستان بننے کے بعد جو مرثیے کی حیت میں واضح تبدیلی آئی وہ یہ آئی کہ اس کے بعد مرثیے موضوعاتی لکھے جانے لگے.
कैसर बारवी साहब का नाम उसमें आता है, सबा अकबर आबादी साहब का नाम आता है, लाल नकवी साहब का नाम आता है, यानी बहुत सारे लोग जिन्होंने, अभी अख्तर उस्मान साहब हैं, यानी ये जो हमारे अब्बास ताबिक साहब ने मरसिया का, ये मौजुआती मरसिए हैं, यानी उसमें कोई एक जैसे कलम, रोशनी, नूर, हिदायत, कोई भी एक मौजू लेके। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है कि मौजुआती मरसी, हम इस पर आते हैं। शकील साहब छोटी सी ब्रेक हमें लेनी है, जब ब्रेक से हम वापस आएंगे तो जो अभी बात शकील साहब कर रहे थे ना कि अच्छा पाकिस्तान बनने के बाद कैसे उसमें तब्दीली आई और कैसे मौजुआती मरसी है, हम इस पर डिस्कस करेंगे, लेकिन छोटी सी ब्रेक के बाद रहिए हमारे साथ। वेलकम बैक जी, राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और हम गुफ्तगू कर रहे हैं वाक़े करबला के हवाले से कि किस तरह से शायरों ने इसको ज़िंदा रखा अपनी शायरी के हवाले से। तो ये वाक़या ऐसा है कि ये ज़िंदा तो हमेशा ही रहेगा, लेकिन आने वाली नस्लों को सही तरीके से एक ज़िम्मेदारी के साथ इस वाक़े को आगे पहुँचाना हम सब की ज़िम्मेदारी। और ऐसे में जितने भी शायर हैं उनका किरदार आज हम उस पर बात भी कर रहे हैं और किस तरह से इसमें तब्दीली आई। मौजुआती शायरी के हवाले से जो पाकिस्तान बनने के बाद किस तरह से तब्दीली आई, इस वाक़े को आगे लेकर चलने में, इस हवाले से गुफ्तगू को हम कंटिन्यू करेंगे। शकील जाजिब साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जी शकील साहब, मौजुआती शायरी किस तरह से? उसमें वो जो गुफ्तगू हो रही थी कि मरसिए का जो एक पैटर्न चल रहा था ना, पाकिस्तान बनने का तो एक हवाला बीच में हम ज़मानी एतबार से ले आते हैं, लेकिन ये जो कि शायरी के अंदर जो तब्दीली है इसका सिलसिला बड़ा ग्रेजुअल आता है। ये ज़बान के उसके हवाले से, तो अनीस के बाद भी जो मरसिए लिखे गए ज़्यादातर वो उसी पैटर्न पर थे। लेकिन उसके बाद जब हम 20वीं सदी में दाखिल होते हैं तो 20वीं सदी में जो मरसिया है वो थोड़ा हमें मुख्तलिफ नज़र आता है। उसमें हमें मुख्तलिफ मौज़ूआत, यानी पूरा मरसिया किसी एक मौजू के गिर्द घूमता हुआ नज़र आता है, और उससे एक थोड़ा सा एक डिफरेंट, यानी वो एक नज़्म का पैटर्न बन गया। जैसे नज़्म का एक मौजू होता है, एक वैसे तो मरसिया भी एक नज़्म है क्योंकि उसका मजमून शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है और उससे, लेकिन अब उस शहादत के फिर डिफरेंट एंगल्स हैं, उसमें मुख्तलिफ पैगाम हैं, उसमें मुख्तलिफ मैसेजेस हैं। तो वो उस हर शायर ने अपने अपने अंदाज से उसमें, जैसे मैंने जिक्र किया इनका सबा अकबर आबादी का जिक्र किया, इनका हिलाल नकवी साहब का जिक्र किया, या और बहुत सारे जो हमारे उस वक्त के जो शायर थे, शोरा थे, अब्बास ताबिक साहब। अभी आज करके भी हम शोरा में अगर हम आते हैं तो उसमें भी मरसिया कह रहे हैं, बल्कि नए शोरा भी मरसिया कह रहे हैं। रहमान फारिस ने मरसिया कहे हैं और बहुत सारे हमारे दोस्त हैं जिन्होंने मरसिया कहे हैं। तो अब असल इशू क्या है कि मरसिया बतौर सिन्फ वो तो उसकी एक इतनी स्ट्रॉन्ग और एक इतनी रिच वो बन चुकी है बैकग्राउंड। अनीस और दबीर ने जब उसे एक, उसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम भी है कि जब आज मैं अगर मरसिया कहने बैठूंगा तो मेरे सामने जो मयार है वो मेरे सामने अनीस भी खड़ा हुआ है, दबीर भी खड़ा हुआ है, तो वो मेरे लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। किसी एक फ़न में इतना बड़ा काम हो चुका हो, गालिब जैसे बंदे ने हाथ बांध दिए कि बस ठीक है यार, आप ही 8-5 बंद 6 बंद लिख के, लेकिन सलाम, मनकबत या हत्ता कि आपकी जो गज़लिए जो मतलब गज़ल गो शोरा है वो अपनी गज़लों में, और जो नज़्म गो शोरा है उन्होंने अपनी नज़मों में इस वाक़े को, बल्कि अख्तर हुसैन जाफरी की मैं उनका ख़ुसूसी तौर पर जिक्र करना चाहूँगा, उन्होंने उनकी एक पूरी किताब है और तवील नज़्म है आईना खाना। वो नज़्म एक ऐसी नज़्म है कि आप उसके अंदर वो पूरी दुनिया की और हर चीज़ की वो उसको डिस्कस करते हैं, एहसासात को और जमालियात को और हर चीज़ को, लेकिन उसके जो एक अंडर करंट चल रहा है या उसकी एक जो जिसको हम ज़ेरी लहर कहते हैं या जो उसका बैकग्राउंड चल रहा है, वो आपको साफ नज़र आता है कि उसमें हर बात का, हर चीज़ का जो रेफरेंस है वो पीछे करबला के साथ जाके लग रहा है। तो वो पूरी नज़्म एक आईना खाना इस तरह से उन्होंने बनाई। इसके अलावा उनकी और जो नज़्म मुहर्रम का महीना, इस महीने में घर से निकलता नहीं,
یہ نظموں کی. اچھا غزل کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو ہمارے یعنی واقعہ کربلا کی اتنی ساری جہات ہیں کہ جنہوں نے غزل کے اندر اتنے استعارے اور اتنی تشبیہات اور اتنی تلمیحات بھر دی ہیں کہ اب شاعر جو ہے وہ جہاں پر بھی اس نے ذکر کرنا ہوتا ہے ظلم کا, یا جہاں پر اس نے ذکر کرنا ہوتا ہے جدوجہد کا, یا جہاں پر اس نے ذکر کرنا قربانی کا, تو وہ ممکن نہیں ہے کہ وہ کربلا کے واقعے کو نظر انداز کر سکے یا اس سے بلکہ کیا ہوتا ہے کہ اس کی جب کوئی نہ کوئی تلمیح آپ کی غزل کے شعر میں آ جاتی ہے تو وہ شعر اور فورسفل ہو جاتا ہے, اس کی اور وزن بڑھ جاتا ہے. یعنی میر کا شعر تھا کہ زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا, زیر شمشیر ستم میر تڑپنا کیسا, سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا. تو اب وہ سر بھی تسلیم محبت میں ہلایا نہ گیا, جب تو وہ بالکل آپ کا جو ایک بیک گراؤنڈ میں جو وہ کنیکشن جو ہے وہ آپ کا وہاں پر جا کے کہ اچھا یہ قربانی کیسی ہو سکتی ہے, بالکل جو عشق حقیقی کی قربانی ہے, جس میں اس سے بڑی قربانی اس عشق حقیقی میں آپ کو دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. تو اور اس طرح بہت سارے یعنی آج کے بھی اگر ہم کربلا کا جو افتخار عارف صاحب کی شاعری جو ہے اس میں تو خاص طور پر ان کی جتنی بھی آپ غزلیات اٹھا کر دیکھ لیں, جہاں پر بھی ہجرت کا ذکر آ رہا ہے, جہاں پر ظلم کا ذکر آ رہا ہے یا بیعت کا لفظ آ رہا ہے, بہت کنٹریبیوشن کی بھی ہمیں نظر آتی ہے. تو وہ ہمیں وہ اس کے ایک پورا بیک گراؤنڈ پیچھے ہمیں جو ہے وہ کربلا کے واقعے کا نظر آتا ہے. تو یہ آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ اس واقعے کا ہمارے شعراء اور لکھنے والوں کی جو نفسیات ہے یا ان کی جو سائیکی ہے اس پہ بھی اتنا اثر ہوا ہے کہ وہ جب بھی ان موضوعات سے متعلق کچھ لکھنا چاہیں گے تو وہ کربلا کو بطور ریفرنس, بطور استعارہ اور بطور تشبیہ اس میں ضرور امام حسین علیہ السلام. اب سر دار جو ہے وہ سر کا نوک نیزہ پر آنا, ٹھیک ہے, حق کی خاطر جان لڑا دینا, قربانی. جناب حر کا ایک کریکٹر اس میں جو آتا ہے وہ ایک بالکل ڈیفرنٹ اس میں کہ عین موقع پہ آ کے انہوں نے اپنے آپ کو کنورٹ کیا, بدلا, اور وہ امام حسین علیہ السلام کے لشکر میں شامل ہوئے اور پہلے شہیدوں میں آئے. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ ایسے ایسے واقعات یعنی وہاں پر اس ایک اب کہنے کو وہ 5-6 گھنٹے کا ایک مختصر سا دن تھا, یعنی وہ طلوع آفتاب سے فجر کے بعد سے یا جب جنگ شروع ہوئی ہے تو کتنی روایات میں 72 ملتے ہیں, لیکن چلیں آپ نہ مانیں 72, آپ 200-300 بھی مان لیں تو مقابلے پہ لاکھوں کا لشکر تھا. بالکل. تو 2-4 گھنٹے 5 گھنٹے کی جنگ ہوئی ہوگی اور عصر سے پہلے وہ جنگ ختم ہو گئی تھی. سورج نکلنے کے بعد وہ جنگ شروع ہوئی ہے اور عصر پہ امام حسین علیہ السلام کا آخری سجدہ تھا. لیکن اس 5-6 گھنٹے کے دورانیے میں ایسے ایسے واقعات ہوئے ہیں, ایسی ایسی چھوٹی چھوٹی باتیں ہوئی ہیں کہ چھوٹے مکالمے اور ایسے ایسے مکالمے کہ وہ ان کا امپیکٹ پوری تاریخ کے اوپر اتنا حاوی ہے کہ آج تک اور آنے والے اور ہمیشہ تک بات ہے کہ اس کا ایک امپیکٹ رہے گا بھی, وہ رہے گا بھی. اور ہم نے اپنی آنے والی نسل کو, ہم نے اپنی ینگسٹرز کو ہمیں اس بارے میں مزید بتانا بھی ہے, اس کے بارے میں بات بھی کرنی ہے تاکہ ایک حوصلہ پیدا ہو. جو ہم سیکھنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں نا اس واقعے سے, تو یہی ہے کہ ہمارے بچوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ظلم کے خلاف انہوں نے کھڑے رہنا ہے, کبھی بھی اپنا سر نہیں جھکانا. اور یہ ایک مثال ہم سب کے سامنے ہے جس کو ہم سب نے قائم بھی رکھنا ہے. شکیل صاحب وقت مختصر ہے, آخر میں آپ کی طرف سے کچھ اور آپ ایکسپریس کر سکتے ہو اس مہینے کی نہیں, اس پہ تو مناسبت دیکھیں جی اب کیا ہمارے شاعر کے پاس تو اس کے وہ ایک ہدیہ جو ہوتا ہے عقیدت کا, وہ اس کے اشعار ہوتے ہیں اور وہ اس بارگاہ میں جو ہے وہ ایک مصرع کیا ایک لفظ بھی اگر قبولیت کا شرف حاصل کر لے تو یہ ایک بڑے اعزاز کی بات ہے. تو کچھ غالب کی زمین میں ہی ایک میں نے سلام کہا تھا, اس کی غزل کی زمین تھی لیکن اس میں سلام کے اشعار ہوئے تھے. کچھ نے کہا کہ اس طرح, کچھ کا تھا فیصلہ کہ یوں, کچھ نے کہا کہ اس طرح, کچھ کا تھا فیصلہ کہ یوں, مر کے مگر حسین نے جینا سکھا دیا کہ یوں. کچھ نے کہا کہ اس طرح, کچھ کا تھا فیصلہ کہ یوں, مر کے مگر حسین نے جینا سکھا دیا کہ یوں. صبر کی ڈھال تیغ کو کرتی ہے کند کس طرح,
सब्र की ढाल तेग को करती है कुंद किस तरह, कोई अगर ये सुन सके कहती है करबला कि यूं। और दश्त की क्या बिसात थी, पानी की क्या मजाल थी, दश्त की क्या बिसात थी, पानी की क्या मजाल थी, अहले रज़ा को इल्म था उसकी है ये रज़ा कि यूं। अहले रज़ा को इल्म था उसकी है ये रज़ा कि यूं। और अपने लहू से बावुज़ू हो के नमाज इश्क का, अपने लहू से बावुज़ू हो के नमाज इश्क का, देख जबीन असर देख होता है हक अदा कि यूं। फतहो शकस्त व मर्गो ज़ीस्त कैसे बदलते हैं मकाम, फतहो शकस्त व मर्गो ज़ीस्त कैसे बदलते हैं मकाम, सिर्रे हयात कर दिया अहले जहां पे वाह के यूं। कुछ ने कहा कि इस तरह, कुछ का था फैसला कि यूं। मर के मगर हुसैन ने जीना सिखा दिया कि यूं। कमाल। शकील साहब बहुत शुक्रिया। और हर लफ्ज़ बड़ा इम्पोर्टेंट, और जिस तरह आपने कहा ना कि कोई एक शेर भी कबूल हो जाए इस बारगाह में तो बस आपकी ज़िंदगी भी संवर गई और आखिरत भी। बहुत शुक्रिया शकील साहब वंस अगेन। अल्लाह हम सब के दिलों में अहले बैत की मोहब्बत में हर लम्हे इजाफा करे, यही हमारी दुआ भी है और यही हमारी कोशिश भी होनी चाहिए। हम आपसे लेंगे इजाज़त, दोबारा मुलाकात कल करते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।